अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, आज हमारा तसव्वुफ़ का दर्स है और तसव्वुफ़ में हम लोग शख्सियात के हवाले से भी एक सबक पढ़ते हैं और इसके अलावा तसव्वुफ़ के इस्तिलाहात और तसव्वुफ़ के हवाले से जो उसूल हैं इंशाल्लाह वो भी पढ़ते रहते हैं साथ में। और आज से हम लोग एक किताब भी शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है मिनहाजुल आबिदीन, इमाम गजाली की रहमतुल्लाहि ताला अलैह। तो देखते हैं कि आज कितना पढ़ पाते हैं। जितना जितना भी हुआ इंशाल्लाह फायदा ही होगा। पहला जो जिक्र मैं करना चाह रहा हूँ वो है हज़रत ख्वाजा उवैस करनी रदियल्लाहु ताला अन्हो। ख्वाजा हम लोग जो है ये एक इज़्ज़त का लक़ब है, जैसे बहुत सारे अलक़ाबात है, अफंदी, ख्वाजा और मुर्शिद, सैयद, बहुत सारे खिताबात हैं। ख्वाजा के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की औलाद को ख्वाजा कहा जाता है। लेकिन देखने में यही आया है कि हर एक के लिए ऐसे बोला जाता है, मुअज़्ज़ज़ और मेहरबान के लिए। हज़रत ख्वाजा उवैस करनी रदियल्लाहु ताला अन्हो। हज़रत उवैस, आपको पता है सबको कि हज़रत उवैस करनी जो थे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी हयात के दौर में मौजूद थे। और जब सहाबा कराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की संगतों से फैज़याब हो रहे थे और मौजज़ात देखते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मोहब्बत की नज़र किया करते थे, उस ज़माने में हज़रत उवैस करनी मौजूद थे। लेकिन चूँकि आपकी वालिदा जो थी वो ज़ईफ़ुल उम्र थी, इसलिए वो आ नहीं सके हैं, आपके खिदमत अक़दस में आ नहीं सके और माँ की खिदमत करते रहे। तो इसलिए आपको ताबईन में शुमार किया जाता है। ताबईन में इसलिए भी शुमार किया था कि आप सहाबी तो है नहीं। तो आपने ये किया कि आपने ज़ियारत की है हज़रत उमर फ़ारूक की और हज़रत अली शेर खुदा की, और शायद इसके अलावा भी बहुत सारे सहाबाए कराम की आपने जो है वो ज़ियारत की होगी, चूँकि आप बाद में आ गए थे फिर मदीना मुनव्वरा वालिदा की वफ़ात के बाद। तो हज़रत ख्वाजा उवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खैरुत ताबिईन है, यानी ताबिईन तो बहुत सारे हैं लेकिन सब में बेहतरीन जो है वो उवैस करनी है। आप यमन के रहने वाले थे। आपको बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गाइबाना खैरुत ताबिईन का लक़ब अता हुआ था। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के एक शख्स की शफाअत से कबीला मुदर और तमीम के बराबर लोग जन्नत में दाखिल होंगे। सहाबाए कराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह वो कौन शख्स है? आपने नाम लेकर फरमाया उवैस करनी, करन से ताल्लुक रखने वाला, यमन से ताल्लुक रखने वाला उवैस। आप उम्मत मोहम्मदिया में आशिकों के सरदार हुए हैं, आशिकों के, जिनके बारे में मनकूल है कि उन्हें क़यामत के रोज़ 70,000 फरिश्तों की झुरमट में जन्नत में दाखिल किया जाएगा, ताकि हालत इश्क में उनकी खलबत नशीनी और मखलूक से रूपोशी वहाँ भी बरकरार रहे। आप चूंकि लोगों से मिलते नहीं थे ना, लोगों से छुपके छुपके रहते थे, तो आपको कयामत के दिन भी छुप छुप के आपको रखा जाएगा। हज़रत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला ने जब आपका ज़ुहद देखा, ज़ुहद का मतलब होता है तर्क दुनिया। ज़ुहद, ज़ाहिद वो शख्स होता है जिसने दुनिया की तरफ पुश्त कर दी होती है, दुनिया छोड़ी होती है। जब हज़रत उमर फारूक ने आपका ज़ुहद देखा तो फरमाने लगे, काश मुझसे कोई ऐसी रूखी रोटी के टुकड़े के बदले खिलाफत खरीद ले। खिलाफत बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, हर एक का पूछना पड़ता है, बल्कि आप तो खुद फरमाते थे कि कुत्ता भी अगर मर गया दरिया के किनारे तो मुझसे पूछा जाएगा। तो आपको बहुत फिक्र थी अपनी इस खिलाफत की जिम्मेदारी के हवाले से। तो आपने फरमाया, जब आपने देखा ना, उनका ज़ुहद देखा, तो तभी बंदे को वो उस चीज़ की कदर होती है जब वो किसी को उसमें कमाल दर्जे का पाता है। जितना भी हम लोग कहें, लेकिन कितने हम दौलत में मस्त रहते हैं, दुनिया में मस्त रहते हैं, दुनियादार बने रहते हैं, लेकिन जब कोई अल्लाह का वली, अल्लाह का जाकिर, अल्लाह का आबिद, कोई जाहिद मुत्तकी शख्स, उससे हमारी मुलाकात हो जाए या सामने से गुजर जाए,
تو ہمارے دل میں یکدم سے ایک بے چینی شروع ہو جاتی ہے کہ کاش میں اس کا دوست ہوتا، یہ میرا دوست ہوتا، ہم ساتھ ہوتے، کاش یہ میں ہوتا۔ ایسی ہماری تمنائیں جاگ اٹھتی ہیں کہ یہ یہ جو ترک دنیا کا یہ جو شاہی عمل ہے، یعنی کہ یہ اتنا بڑا عمل ہے کہ ترک دنیا جو ہے یہ کوئی پہلوان ہی کر سکتا ہے، کوئی بادشاہ ہی کر سکتا ہے، جو دنیا اور آخرت کا بادشاہ ہوتا ہے وہی کر سکتا ہے، ورنہ تو ہم لوگ تو دنیا میں ہی جو ہے نا وہ غرق رہتے ہیں۔ تو آپ نے خلافت کو ایک ٹکڑے کے بدلے، روٹی کے ٹکڑے کے بدلے بھی دینے کا جو ہے وہ ایک راضی نامہ جاری کر دیا کہ میں کوئی مجھے کوئی روکھی روٹی دے دے، بس مجھ سے خلافت لے لے۔ حضرت عمر اور حضرت علی شر خدا جب ارشاد نبوت کی تکمیل میں آپ سے ملنے اور امت کے حق میں حضور نبی اکرم کی طرف سے دعائے مغفرت کا پیغام پہنچانے کے لیے آئے، تو اتباع رسول کے موضوع پر گفتگو شروع ہوئی، اتباع رسول کے موضوع پر گفتگو شروع ہو گئی۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ کرام کو حکم دے کے آپ کے پاس بھیجا تھا کہ یہ خرقہ جو ہے یہ ان کو دے دیں اور ان سے دعا کرائیے گا امت کے لیے۔ تو جب آئے ہیں تو اتباع رسول کے موضوع پر گفتگو شروع ہوئی۔ آپ نے فرمایا جب مجھے جنگ احد میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہونے کی خبر ملی تو میں نے اپنا ایک دانت توڑ ڈالا، پھر خیال آیا کہ شاید اس کی بجائے حضور نبی اکرم کا کوئی دوسرا دانت شہید ہوا ہو، تو میں نے دوسرا دانت بھی توڑ دیا۔ اسی طرح کر کے ایک ایک میں نے سارے دانت توڑ دیے تو مجھے سکون نصیب ہوا۔ یہ بات سن کر دونوں صحابہ پر رقت طاری ہو گئی اور یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ عاشق ظاہری دیدار اور صحبت سے کیوں محروم رہ گیا ہے۔ یہ والا جو واقعہ ہے نا دانتوں کا توڑنے کا، ویسے کرنی کے دانتوں کے توڑنے کا، یہ بات جو ہے یہ سند کے ساتھ نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نظر نہیں آئی، یعنی ویسے کرنی سے یہ عمل جو ہے وہ ثابت نہیں ہے۔ کتابوں میں لکھا گیا ہے اور یہ خواجہ فرید الدین عطار نے تذکرۃ الاولیاء میں اس کو لکھا ہے، اور وہ گزرے ہیں، وہ بھی 6 ہجری میں گزرے ہیں، یعنی کہ یہ بھی بہت پرانی بات ہے، بہت پرانی بات ہے، یعنی 7 8 یعنی 8 9 100 سال ہو گئے ہیں اس بات کو بھی۔ لیکن یہ واقعہ جو ہے چونکہ صحابہ کرام کے زمانے کا ہے تو یہ ثابت نہیں ہے کسی کتاب سے۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ اس پہ علماء نے بھی لکھا ہے، اس پہ بہت زیادہ لکھا ہے، مولا علی قاری نے بھی اس پہ لکھا ہے کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں نظر آئی۔ اچھا، امام شارانی نے بھی اس کو لکھا ہے، لیکن بہرحال یہ خیر یہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے اس واقعے کی۔ بعض اوقات یہ جو اولیاء اللہ کے واقعات ہوتے ہیں، یہ واقعات جو ہوتے ہیں یہ بس آپ اس سے جو ہے نا جب اس طرح کے واقعات آیا کریں نا، آپ اس سے اپنی تربیت کر لیا کریں، بس آپ چھوڑ دیں کہ یہ کس نے کہا۔ اگر یہ 7 8 9 100 سال پرانی بات بھی اگر ہے نا تو یہ بہت قیمتی بات ہے، بات سمجھے نا۔ یعنی ایک تو بات یہ ہے نا کہ ہم سند دیکھیں گے، علماء کرام کا کام یہی ہے کہ وہ ہر چیز کو الگ کریں کہ یہ چیز صحیح ہے اور یہ غلط ہے اور یہ ضعیف ہے اور یہ موضوع ہے، یہ من گڑت ہے یا کچھ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، یہ شبہ ہے اور یہ چال کسی نے چلی ہے، وہ یہ باتیں دیکھتے رہیں گے۔ آپ دیکھو کہ آپ کے لیے اس میں کیا رکھا گیا ہے۔ تو اس میں اتباع رسول کا پہلو جو دکھائی دیتا ہے اور عشق رسول کا جو پہلو رکھا گیا ہے، اس سے آپ وہ لے لیں، آپ چھوڑ دیں، باقی بس رس رس نکال کے لے لیں، آپ بس وہ پیئیں اور باقی چھوڑ دیں بس چیزیں، یعنی یہ کر لیا کریں، ٹھیک ہے۔ اس طرح اگر ان کے اقوال بھی آپ کو مل جاتے ہیں وہ علماء کرام جانیں گے اور وہ دیکھیں گے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے اور کیسے ہیں۔ پتہ نہیں کب سے یہ ٹوٹ گیا تھا سلسلہ، مجھے پتہ نہیں لگا۔ چلو بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ جب بھی آپ کو اولیاء اللہ کی کوئی بات ملے نا، اس طرح کی واقعات ملے آپ کو جو کہ اس میں کوئی اصلیت بھی نہ ہو، تب تو اور بھی، اور ہو بھی یا نہ ہو، آپ اس کو نا اپنے ذوق کے لیے پڑھیں، اپنی اس سے تربیت کریں آپ۔ یہ جو تذکرۃ الاولیاء کتاب ہے یا پھر اس طرح کی یہ تذکرہ صحبتیں ہیں، یہ تو باقاعدہ سے مستند کتابیں ہیں یہ والی تذکرہ صحبتیں، لیکن اس میں بھی جو ہے یہ ابھی واقعہ لے کے آئے ہیں نا، تو اس واقعے کی حیثیت نہیں ہے، ویسے سند اس کی ٹھیک نہیں ہے، سند ہے ہی نہیں، سرے سے نہیں، کوئی ہے نہیں کچھ۔ تو بس میں آپ کو صرف اتنا عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ اس سے وہ رس لے لیں،
ٹھیک ہے، آپ کو مزہ آئے گا اس بات کا کہ اتباع رسول ہونی چاہیے، محبت رسول ہونا چاہیے، عشق رسول ہونا چاہیے، ایک ایک سنت کے متعلق آپ کا دھیان ہونا چاہیے، توجہ ہونی چاہیے، اور باقی چیزیں چھوڑ دیں۔ اسی طرح جو ہوتے ہیں اولیاء اللہ کے اقوال ہوتے ہیں، ان میں بڑا بڑا بہت بڑا جو ہے سبق ہوتا ہے، تو آپ وہ جو بات کر رہے ہیں آپ چھوڑو کہ یہ امام ذہبی نے کہا ہے کہ امام ملا لقاری نے کہا ہے یا اس کو جو ہے کس نے کہا ہے، یہ چھوڑ دو، وہ بات دیکھو، وہ بات کتنی پیاری کی ہے، آپ اس سے اپنا مطلب کا لے لیں آپ، اور باقی چھوڑ دیں آپ، وہ باقی علماء کرام کے کام ہیں، وہ بتاتے رہیں گے کیا چیز غلط ہے کیا ٹھیک ہے، وہ لے لیا کریں آپ۔ تو اقوال کی یہ ساری چیزیں ایسے نہیں کہ سارا کچھ یہ جو ہے من گڑت ہے، ایسے تو یعنی ایسے ڈال دیتے ہیں نا کہ بھائی ایسے کہہ کے کہہ دیں کہ بھائی اس میں جو ہے یہ من گڑت ہے، تو بجی بس وہ سارا ہی اس میں ڈال دیں گے کہ سارا ہی ضعیف ہے، اس سے تو آپ دور ہو جائیں گے، آپ کی اپنی تربیت رک جائے گی، یعنی اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ اگر آپ کہیں بھائی تذکرۃ الاولیاء جو ہے اس میں کوئی سند نہیں بیان ہوتی، اس میں یعنی حدیث کی طرح، وہ حدیث کی کتاب تو ہے نہیں، اس میں وہ تصوف کی کتاب ہے، اور اس میں واقعات کو جمع کیا گیا ہے، جس طرح واقعات جمع کیے جاتے ہیں، تو اس میں کوئی سند نہیں رکھی جاتی، وہ کوئی ریسرچ وہ نہیں ہے، کوئی تھیسس نہیں ہے، کوئی اسائنمنٹ نہیں ہے، کوئی اس پہ ریسرچ نہیں ہوئی، وہ تو آپ کو ایک کتاب ہے جو آپ کو مزہ دینا چاہتی ہے اور آپ کا ذوق جو ہے دوبالا کرنا چاہتی ہے، تو آپ اپنے ذوق کو دوبالا رکھیں، اس میں جو ہے نا یہ عقل کو دور رکھیں، عقل کو دور کے رکھے نا، دل سے اس کو پڑھا کریں اور مزہ لیں، اس بات کا مزہ لیں، یہ بہت اہم بات تھی، اللہ کرے آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے۔ تو آپ نے فرمایا کہ سب سے بڑی وصیت، میں آپ کو کہتا کہ آپ کو میں ایک کتاب پڑھاؤں گا جس کا نام ہوگا مالیسا من قول الرسول، اس طرح کا کوئی نام ہے، ایک منٹ، لیسا من قول، ہاں، یہ نام ہے لیس من قول النبی، تو یہ وہ حدیث ہوتی ہیں جو مشہور ہوتی ہیں حدیث کے نام پہ، لیکن وہ کسی کا قول ہوتی ہیں۔ اب اس میں یہ اچھی بات ہے کہ وہ کسی صحابی کی بات ہو سکتی ہے نا، اکثر وہ صحابہ کی بات ہوتی ہے، تو اندازہ کریں صحابہ جو آپ کو نصیحت کر رہے ہیں وہ کوئی چھوٹی بات ہے کیا؟ تو اس لیے ایسی چیزوں کا مزہ لیا کریں، خاص کر یہ جو کتاب ہے تذکرۃ الاولیاء، یہ آپ کی عبادت کے مزے کو دوبالا کر دے گی، دوبالانی سے بالا کر دے گی آپ، یعنی یہ اتنی زبردست کتاب ہے اس حوالے سے کہ آپ کو عبادت کا مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے، یہ پکا ہے اس کا۔ تو ہمارے پاس اس مستند کتابی جیسے رسالہ قشیریہ ہے تصوف پہ، بہترین اور مستند کتاب ہے، باقاعدہ سے سند کے ساتھ ہر بات لکھتے ہیں، سند کے ساتھ، تو یہ وہ ذوق کے لیے یہ کتابیں لکھی جاتی ہیں، اس میں سندیں ڈال کر اس کو لمبا کیوں کرے بندہ؟ اچھا جی، آپ نے فرمایا سب سے بڑی وصیت یہ ہے کہ تم اللہ کے سوا کسی اور کو نہ پہچانو، اللہ اکبر، کسی کو نہ پہچانو بس، اللہ اکبر، اور جب تم جانتے ہو کہ اللہ تمہیں پہچانتا ہے تو بس اسی کو کافی سمجھو کہ وہ تمہیں پہچانتا ہے، بات سمجھے آپ؟ یعنی آپ اللہ کو پہچانو، یہ تو بہت مشکل کام ہے کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کر لینا، پیغمبروں کو بھی نصیب نہیں ہوا، لیکن تھوڑا تھوڑا حصہ نصیب ہوتا ہے، تو لیکن اللہ تو تمہیں جانتا ہے نا، پورا کا پورا جانتا ہے نا، یہ اسی بات سے آپ نے اپنے من کو جو ہے اللہ کے ساتھ مشغول رکھنا ہے کہ اللہ مجھے جانتا ہے اور میرے ہر کام پہ اس کی نظر ہے، اور میرے دل کے خطرات، جو دل میں خیالات گزرتے ہیں اس پہ بھی باخبر ہے، یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اور فرماتے ہیں اور یہ آرزو ہرگز دل میں نہ رکھو کہ اس کے سوا کوئی اور بھی تمہیں پہچانے۔ اب یہ ہے وہ شرک جس کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک تو ہے عام لوگوں کا شرک ہے بھئی کہ اللہ کے سوا کسی کو پوجنا نہیں ہے، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی، ٹھیک ہے، اللہ کی صفات کسی کو نہیں دینی، وہ شرک ہے، اب وہ سب کو پتہ بھی ہے۔ دوسرا شرک رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ جو ریاکاری ہے یہ بھی شرک ہے، کہ آپ کسی کی خاطر عبادت کر رہے ہیں کہ یار وہ بندہ مجھے کہے کہ یہ بڑا نمازی ہے، یہ بڑا اچھا بندہ ہے، صدقہ دیتا ہے بہت زیادہ، لوگوں کو دکھانے کے لیے، تو فرمایا یہ بھی شرک ہے، شرک اصغر، ٹھیک ہے۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے کہ درجے ہیں اس چیز میں بھی۔ اب دیکھو اولیاء اللہ کس مقام پر کھڑے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے اللہ کے سوا کسی کو پہچاننا بھی نہیں ہے، اور نہ ہی تمہارے دل میں یہ خواہش پیدا ہونی چاہیے کہ تم کسی اور کو پہچانو، اور یہ کم سے کم اگر اس کو نہیں پا سکتے تو دوسرا جو اس کا درجہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تو تمہیں پہچانتا ہی ہے نا، تو تم نے ہرگز یہ دعا نہیں کرنی، یہ خیال بھی دل میں نہیں لے کے آنا کہ کوئی اور بھی تمہیں پہچانے، کوئی اور بھی کہے کہ وہ فلاں کیا بات ہے اس کی، یار وہ کیا بات ہے اس کے نمازوں کی، کیا بات ہے اس کے روزوں کی، کیا بات ہے اس کے جوانی کی، یہ باتیں
कोई भी तुम्हें ना पहचाने, ये है वो मकाम। अब ये वाकयात हमें इस तरह का मजा देना शुरू कर देते हैं, फिर हमें इबादत में मजा आना शुरू हो जाता है। अल्लाह अकबर। मुझे याद है कि मैं जब ये पढ़ा पढ़ा करता था, यानी अपना इसलिए बता रहा हूँ, वैसे ये तो सब ये अहवाल है, असल में ये अहवाल होते हैं इंसान के, ये सबके साथ गुजरता है। मैं अपना वैसे बता रहा हूँ आपको, ठीक है, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ इसलिए, वरना सबके अहवाल ऐसे ही होते हैं। तो मैं जब ये मैंने उस वक्त जब पढ़ा करता था 1997-98 में, तज़किरतुल औलिया मैंने पहली दफ़ा पढ़ी, तो मेरी कैफियत ये थी कि मैं हर वक्त मुस्कुराता रहता था। और पता है क्यों मुस्कुराता था? और मैं आसमान को देखता भी नहीं था, मुझे ये पक्का याद है। पता नहीं, वो शायद वो अच्छा अच्छा ज़माना था, बहुत अच्छा ज़माना था। ये मेरे इल्म के हासिल करने से पहले का ज़माना था, जो मैं तसव्वुफ में और सूफियत में आ गया था, और ये फकीरी शुरू कर दी थी मैंने उस वक्त। तो मैं आसमान को देखता भी नहीं था, और मेरे दिल में हमेशा ये होता था कि अल्लाह मुझे देख रहा है, और मैं मुस्कुराता रहता था कि अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह मुझे देख रहा है। मेरी कैफियत ऐसी हो गई थी उस जमाने में, जब ये किताब ऐसी आपको ना बड़ा मजा करके देती है। मैंने भी उसको सैकड़ों बार पढ़ा है, इस किताब को, तज़किरतुल औलिया को। ये किताब तो दूसरी है। अच्छा, आपने हजरत उमर और हजरत अली शेर खुदा से मुलाकात के बाद कहा, अब आप वापस चले जाएं, क्योंकि कयामत करीब है और मैं उसके लिए कुछ तैयारी कर लूं। वहां एक ऐसा दीदार नसीब होने वाला है जिससे फिर कभी महरूमी नहीं होगी। ये वो दीदार इलाही है जिसका हमने परसों जिक्र भी किया, कि हिजाबात उठा के अल्लाह ताला अपना दीदार करवाएगा बगैर किसी हिजाब के। कसरत गिरिया और रिक्कत कल्बी का ये आलम था कि हजरत हरम बिन हयान हाजिर खिदमत हुए, और कुछ नसीहत फरमाने के लिए बहुत इसरार के बाद आप आमादा हुए। अब देखो ना, हम लोग तो हर वक्त तैयार होते हैं, हमें कोई कहे बस, ओ अच्छा हो गया आप आ गए, अच्छा हो गया आप आ गए, जरा बताइएगा ये ख्वाब और ये जरा मसला बताइएगा। हम भी कहते हैं हाँ हाँ, ये बैठो बैठो, मैं आपको सारा सुनाता हूँ, इस पे कुरान, इस पे हदीस, इस पे क्या क्या है। और हम तकरीर शुरू कर देते हैं, कोई मौका नहीं छोड़ते, कि हम बल्कि नाराज हो जाते हैं अगर हम किसी मस्जिद में चले जाएं और वो हमें ये ना कहे कि भाई आप जरा खिताब फरमाएंगे हमारे अल्लामा मौलाना। तो हम लोग जो है वो बड़ा फील कर जाते हैं कि भाई मेरा खिताब क्यों नहीं रखा। अगर मेरा खिताब नहीं रखा तो मैं उस मस्जिद में नहीं जाऊंगा। तो ऐसे होता है, हम प्रोग्राम में नहीं जाते, उलमाए कराम अंदाजा करें। इसी तरह जो लोग इस सफर के जो है राही होते हैं, तसव्वुफ के या अल्लाह की तरफ, वो खुद को थोड़ा सा सुपीरियर समझते हैं। कोई आम सा बंदा भी होगा ना, आबिद, जाकिर, कोई मुरीद किसी का, थोड़े से वज़ाइफ करने वाला, दुरूद पढ़ने वाला, थोड़ा सा इस्तगफार पढ़ने वाला, वो बंदा भी जो है वो खुद को दूसरों से आला समझता है, अच्छा समझता है। तो वो भी चाहता है कि लोग मुझसे सुने, लोग मुझसे सुने, जरा मेरे सुने। हजरत ओवैस करनी जो है वो, उनकी लोग जो है ना मिन्नतें करते थे कि कुछ सुनाएं, कुछ सुनाएं, कुछ सुनाएं, बैठ के गप्पे लगाते हैं। बैठ वो कहते थे मेरे पास टाइम नहीं है, कयामत बहुत नजदीक है। तो उनको राजी किया, आपने उनका हाथ पकड़कर औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा, और चीख मार कर गिर पड़े, और जब होश में आए तो फरमाने लगे, मेरे रब का जिक्र बुलंद है, सबसे ज्यादा हक उसका कौल है, और सबसे अच्छा उसी का कलाम है। फिर मुफीद कलिमात फिक्र आखिरत की निस्बत आपने तलकीन फरमाए। इससे पहले अब ये होता क्या है? होता यह है कि जब आप किसी को नसीहत करना शुरू करते हैं, सबसे पहले वो नसीहत आप पे असर करना शुरू कर देती है। यानी अभी आपको तो पता है जैसे मैं क्या कहने वाला हूं अभी, तो उसका हज लेना, वो इससे पहले कि आप हज लें उस अच्छी बात का, उसका हज पहले मैं ही ले लेता हूं। बात समझते हैं कि मैं क्या कहने लगा हूं, उससे पहले कि ये मैं जुबान से निकालूं, वो बात मेरे दिल को पकड़ लेती है, और वो मुझे अपने हिसार में ले लेती है, और अपने उसमें अपने एक हाला सा होता है उसमें ले लेती है आपको, वो बात जो आप करने वाले हैं। तो बाज़ औक़ात तो बातें दिल में रह जाती हैं, कर भी नहीं पाते, यानी ऐसी कैफियत बन जाती है इंसानों की। तो यही था यहाँ भी, कि आपने पहले तो आप बेहोश हो गए सारी बातें सोच के कि मैं क्या कहने लगा हूँ। और जिसको नसीहत करते हैं, तो वो नसीहत ये हमेशा जहन में आ जाता है कि ये नसीहत उसको नहीं, बल्कि मैं खुद से खुद को, अपने आप को नसीहत कर रहा हूँ। मैं इस पाए पे उतरता हूँ पूरा कि नहीं, ये पैमाना पूरा है कि नहीं मेरा। तो फिर नसीहत कर रहे होते हैं। तो जब नसीहत किसी को कर रहे होते हैं, हो सकता है वो गौर से सुने या ना सुने, उसकी मर्जी होती है सामे की। लेकिन आप तो जो कर रहे हैं, तो आप तो बड़े तवज्जो से बात कर रहे हैं, तो वो बात असल में आपके लिए हो रही होती है। इसीलिए इमाम मालिक ने फरमाया कि एक इल्म जो है वो तेरे लिए है, बरकत है तुम्हारे लिए, इल्म है, तुम्हारा दीन आसान है तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए वो इल्म होगा, रास्ता का नूर होगा, रोशनी है। लेकिन एक इल्म तेरे ऊपर जो है वो आएगा, तेरे सर पे आएगा, और वो इल्म है कि वो दलील का जो है वो तुम्हारे लिए हुज्जत बनेगी।
جو باتیں ہم جانتے ہیں اور منہ سے نکالتے ہیں روزانہ لوگوں کو بتانے کے لیے، کیا ہم خود بھی اس پہ پورے اترے ہیں کہ نہیں؟ قیامت کے دن ہمارے پاس کوئی بھاگنے کا راستہ نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ اللہ کے فضل اور احسان کی طرف دیکھیں کہ ہاں بس ہم تو کہتے رہے، عمل نہیں کر سکے۔ ہاں بالکل، یہ تو مجھے پتا تھا، یہ مسئلہ بھی پتا تھا، یہ بھی پتا تھا۔ عام لوگوں کو نہیں پتا ہوتا تو چلو ان کی تو چھوٹ ہو جائے گی، یہ علماء کہاں جائیں گے؟ اس لیے امام مالک نے بڑا سخت سے ان کو تنبیہ کی ہے۔ حضرت عمر نے دوران ملاقات آپ کی ظاہری حالت انتہائی خستہ دیکھی۔ خستہ کا مطلب ہے یعنی کمزور دیکھی، خستہ اردو کا لفظ ہے۔ خستہ نہ شدی، خستہ نہ شدی، یہ خستہ کا فارسی میں بھی بولتے ہیں۔ خواہش کی کہ آپ ذرا اسی جگہ ٹھہرے، میں آپ کے لیے کچھ سامان لے آتا ہوں۔ آپ نے جیب سے 2 درہم نکال کر دکھائے اور کہا یہ اونٹ چرانے کا معاوضہ ہے، اگر آپ یہ ضمانت دے دیں کہ یہ درہم خرچ ہونے سے پہلے میری موت نہیں آئے گی تو پھر جو آپ کا جی چاہے لے آئیے، ورنہ یہ 2 درہم میرے لیے کافی ہے۔ آپ نے فرمایا السلامت فی الوحدہ، کہ سلامتی تنہائی میں ہے، اکیلے میں رہنے میں ہے۔ سلامتی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھئی آپ نہ جھوٹ بول سکتے ہیں، نہ چغلی کر سکتے ہیں، نہ یہ کہ مقابلہ کرنا شروع کر دیں کہ اس کا تقوی، اس کا نماز، اس کی باتیں، اس کا مال، کمپیریزن کرنا آپ کا کم ہو جاتا ہے جب آپ لوگوں سے کم ملنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو جتنا آپ لوگوں سے نہیں ملیں گے گناہوں سے بچتے رہیں گے۔ وہ گناہ جو کہ دل کا عمل ہے، یعنی بغض رکھنا، کینہ رکھنا، مقابلہ کرنا، حسد رکھنا، یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی اگر آپ لوگوں سے ملیں گے نہیں تو تنہائی میں سلامتی ہے۔ جس کا دل اللہ کے لیے مخلوق کی آفتوں سے محفوظ رہتا ہے، کیا فرمایا؟ جس کا دل اللہ کے لیے مخلوق کی آفتوں سے محفوظ رہتا ہے اور غیر کے اندیشہ وار فکر سے بھی بے نیاز رہتا ہے، جسے حقیقی خلوت گزینی اور تنہائی کی عادت نصیب ہو گئی، وہ لوگوں کی مجلس میں بیٹھا ہو تب بھی اس کی تنہائی میں خلل واقع نہیں ہوتا۔ یعنی یہ ایک ایسا مجاہدہ ہوتا ہے، ریاضت ہوتی ہے، ایک ایسا چلہ ہوتا ہے کہ جب وہ بندہ پکا لیتا ہے نا تنہائی والا، تو اگرچہ وہ خلوت میں اس کو پکاتا ہے، یعنی اکیلے بیٹھ کے وہ اپنے اپنے اندر تنہائی کو لے آتا ہے، اس کے بعد وہ اگر کسی محفل میں بھی بیٹھا ہو، لوگوں کے بازاروں میں ہو، دکان پہ دکانداری کر رہا ہو، کاروبار کر رہا ہو، اس کا دل اللہ کے ذکر سے ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں ہوتا، اور وہ اس وقت بھی بازار میں رہتے ہوئے بھی اللہ کے ساتھ رہتا ہے، اللہ کے ذکر میں مشغول رہتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں وہ ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، لیکن وہ اللہ کے ساتھ ہوتا ہے اس وقت بھی، اور وہ اللہ کا ذکر ہی کر رہا ہوتا ہے اور آخرت کے بارے میں سوچتا رہتا ہے۔ ہر عمل میں اس کو آخرت دکھائی دیتی ہے، ہر عمل کو وہ تولتا رہتا ہے قرآن اور حدیث کے روح سے، تو وہ اللہ کے ساتھ رہتا ہے۔ پھر یعنی خلوت جلوت بن جاتی ہے، آپ کی جلوت بھی خلوت بن جاتی ہے، کوئی آپ کی اس کو چینج نہیں کر پاتا۔ تو یہ ہے کہ آپ کے دل میں آفتیں، جو مخلوق کی طرف سے آفتیں آتی ہیں نا آپ کی طرف، کہ لوگ آپ سے جھوٹ بھی بولیں گے، پھر لوگوں کی طرف سے بہت سارے وار ہوتے ہیں۔ ہم لوگ تو دھیان ہی نہیں رکھتے ان بیماریوں کا نا، ہمیں تو یہ پتا ہے کہ کسی کو زکام ہے تو ہمیں زکام نہ لگ جائے، بھئی ذرا قریب نہ آنا، یار ہمارے منہ پہ کھانسنا نہیں ہے تم نے، ٹھیک ہے، چونکہ تمہیں زکام ہے، تمہیں تو کھانسی ہے، تمہارا سینہ خراب ہے، مجھے نہ کر دینا، تمہیں کرونا ہے، مجھے کرونا نہ کر دینا۔ تو یہ تو ہم کرتے رہتے ہیں اس کی، چونکہ ہماری یہ جسمانی بیماریاں ہیں۔ لیکن جس بندے کو جھوٹ کی لت لگی ہوئی ہے، جس کو چغلی کی لت لگی ہوئی ہے، جس کو نمیمہ اور لوگوں کو اور کتنی بیماریاں ہیں، جو کہ وہ دل کی بیماریاں ہیں، وہ سب لے کر تمہارے پاس آتے رہتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں ہماری محفلیں بڑی جمتی ہیں، ہماری گپ شپ بڑی زبردست ہے، حالانکہ وہ لوگوں کی برائیاں کر رہا ہوتا ہے، غیبتیں کر رہا ہوتا ہے، چغلی کر رہا ہوتا ہے، اور آپ کے دل میں کسی کے لیے کینہ پیدا کر رہا ہوتا ہے، آپ کے دل کو بیمار کر رہا ہوتا ہے، لیکن آپ ہیں کہ وہ خوشی ہو رہے ہیں کہ چلو بھائی زکام تو نہیں ہے نا، کم سے کم اس کو، چلو اس کو کھانسی تو نہیں ہے نا، شکر ہے، باقی ٹھیک ہے یار، کھینے کا کیا ہے، چغلی کا کیا ہے، اس کے بغیر بھی کوئی محفل ہوتی ہے کیا؟ اللہ اکبر۔ جو لوگ مخلوق کے خیال اور محبت میں محو ہوتے ہیں، مصروف غرق ہوتے ہیں، وہ خلوت میں بھی فارغ نہیں ہوتے۔ سمجھا ہے؟ الٹا بھی یہی ہے، عکس بھی یہ ہے، برعکس یہ ہے کہ اگر آپ دنیا کے دنیا دار ہیں اور آپ جو ہے وہ دنیا کے کاروباروں میں ایسے ڈوبے ہوئے ہیں کہ نہ پوچھیں، تو آپ اگرچہ آپ اللہ والوں کی، آپ مسجد میں بیٹھے ہوں گے، آپ کسی اللہ والے کی بارگاہ میں بیٹھے ہوں گے،
لیکن آپ کا دماغ جو ہوگا اور دل جو ہوگا وہ غیر اللہ میں مصروف رہا ہوگا، کہ دفتر کی فائلیں نپٹا رہے ہیں، دکان پہ آپ کا دماغ وہاں ہوتا ہے، نماز میں کھڑے ہو کر اپنی دکانیں سنبھال رہے ہوتے ہیں، حسابات کر رہے ہوتے ہیں، اپنے کاروبار کی، اپنے سفر کے سارے سلسلے وہ طے کر لیتے ہیں، سامان پے کر لیتے ہیں، نماز میں کھڑے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ مخلوق کے خیال میں ہی رہتے ہیں ہمیشہ، اور ان کا یہ جو مجاہدہ ہوتا ہے کہ دنیا ہی دل میں رکھنی ہے اور بیدار مغز رہنا ہے، کہیں گھاٹا نہ ہو جائے کاروبار میں، کہیں نقصان ہی نہ ہو جائے کاروبار میں، تو وہ جب ان چکروں کو میں رہتے ہیں تو پھر وہ اللہ سے دور ہوتے جاتے ہیں، اور وہ چاہے مسجد میں نماز پڑھ رہے ہوں، اکیلے میں نماز پڑھ رہے ہوں، لیکن ان کا دل جو ہے وہ جمگٹے میں رہتا ہے، لوگوں میں رہتا ہے۔ آپ نے فرمایا علیک بالقلب، بس آپ نے دو لفظ بتا دیے، علیک بالقلب، اوپر دیکھیں کیا بتایا، السلامت فی الوحدہ، تین لفظ بتائے ہیں، بلکہ وہ دو لفظ جو ہے نا وہ شمار ہوتے ہیں، اور یہاں فرمایا علیک بالقلب، تم پر اپنے دل کی نگرانی ہے، فرض ہے، تم پہ اپنے دل کی حفاظت لازم ہے۔ یہ کتنے چھوٹی سی بات ہے، بس علیک بالقلب، اپنے دل کی حفاظت کرو، اس میں باہر سے کوئی خیال نہ آئے سوائے اللہ کے، کسی غیر اللہ کی محبت نہ آئے جو کہ وہ ساری محبتوں پہ غالب ہو، یعنی ایسی کوئی محبتیں ہوتی ہیں دلوں میں، محبتیں ہونی چاہیے، محبت کے بغیر تو جنت بھی نہیں ملے گی، رسول اللہ نے فرمایا، لیکن وہ ساری محبتیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے تابع ہو، نیچے ہو، یعنی ایسا نہ ہو مثلا آپ اپنے بچوں کے لیے ایسا ہی سوچیں جو اسلام کے خلاف نہ ہو، آپ نے اگر آپ کا بیٹا ظالم ہے اور وہ کوئی گناہ کر جاتا ہے، جرم کر جاتا ہے، تو آپ نے حق کا ساتھ دینا ہے، وہی فیصلہ کرنا ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا ہے۔ جس دل کو محبت الہی کی دولت نصیب ہو جائے اسے انسانوں سے ملنا جلنا نقصان نہیں دیتا، اور جو مخلوق کی محبت میں گرفتار ہو اس کے دل پر اللہ کی محبت کا گزر نہیں ہوتا۔ اب یہ کیسے ممکن ہوگا؟ یہ ایسے ہی ممکن ہوگا کہ آپ کو تھوڑی دیر کے لیے علاج کرنا ہوگا اپنے دل کا، یعنی یہ لوگوں میں رہتے رہتے نہیں ہوگا، آپ کو اس کے لیے ٹائم دینا پڑے گا دل کو، آپ کو ٹائم دینا ہوگا مراقبہ کے لیے، ہر سلسلے میں ایک مراقبہ ہوتا ہے، مراقبے کی حیثیت جو ہے وہ بہت اہم ہے، بہت اہم ہے، اس لیے اکثر یہ اذکار کے درمیان میں آتا ہے یہ مراقبہ کرنا۔ تو یہ مراقبہ کیا ہوتا ہے کہ یہ محاسبہ ہوتا ہے آپ کے دلوں کا، آپ کے دل کے اعمال کا، اور اس میں آپ ذکر کو پکاتے ہیں، یہ جو آپ ضربے لگاتے ہیں لا الہ، دائیں طرف لگاتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں الا اللہ، یہ ضرب لگتی ہے دل پہ لگاتے ہیں آپ، یہ اس کو آپ نے پکا کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 40 راتوں کے لیے بلا لیا کوہ طور پہ، حالانکہ وہ اس سے پہلے 10 سال تقریباً حضرت شعیب علیہ السلام کی بارگاہ میں رہ کر آئے تھے، اللہ والے کی پیغمبر ہے وہ اللہ کے، ان کے گھر میں رہ کے آئے تھے، 10 سال تک ان کی تربیت میں رہے، لیکن اس کے باوجود بھی حضرت موسیٰ کو اللہ پاک نے اپنے خاص باتوں کے لیے، اگر وہ دولت دینی تھی تورات کی، اور کچھ القاء کرنا تھا، کوئی ذمہ داری دینی تھی، کوئی نور دینا تھا اپنی طرف سے، کوئی نعمت دینی تھی، تو پہلے اس سے پہلے چلہ کروایا، ان کو چلہ کروایا، اور وہاں بٹھایا ان کو علیحدگی میں، خلوت میں بٹھایا، اس کے بعد پھر آپ جائیں جہاد کریں، آپ جائیں بنی اسرائیل کے ساتھ نکلیں، ان کو لے کے جو بھی کرنا ہے کرتے رہیں، لیکن پہلے آ کے اس کو پکا کر لو، میری یاد کو مجھ سے باتیں کر کر کے اس کو پکا کر لو، بس میرے خیال کو، بس یہ ہوتا ہے کہ پھر یہ جب آپ مرید بنتے ہیں اور آپ تصوف کے راستے پہ آتے ہیں، سلوک کے راستے پہ آتے ہیں، تزکیہ کے راستے میں آتے ہیں، اور اب آپ نے یہ تہیہ کر لیتے ہیں کہ اب میں نے نیک بننا ہے، اب میں اپنے دل کی اب صفائی کروں گا، اپنے نفس کی جو ہے وہ فکر کروں گا، اور میں نفس امارہ سے اپنے آپ کو چھڑاؤں گا، تاکہ شیطان میرے اندر کے بندوں کو نہ ورغلائے، اندر کے بندے جو ہے گھر کو ڈبو دیتے ہیں، گھر کو غارت کر دیتے ہیں، گھر کو جلا دیتے ہیں، اندر کے لوگ، یہ نفس ہے جو شیطان کا ساتھ دے کر گھر کو آگ لگوا دیتے ہیں۔ تو آپ نے نفس کی جو ہے نا، آپ نے جب آپ اس راستے پہ چل پڑتے ہیں کہ اب مجھے کوئی اللہ والا مل جائے، بس کوئی استاد مل جائے، کوئی مرشد مل جائے مجھے، جو مجھے اللہ تک پہنچا دے، راستہ ہی دکھا دے مجھے، وہ میں اس کو کیا سمجھوں گا؟ لوگ بے وقوف ہیں، وہ جو ہے وہ
यानी यूं समझ लो कि कारीगर को घर बुलाया तो कारीगर को कहेंगे ऐसा कर ऐसा कर ऐसा कर ऐसा कर, कारीगर कैसे वो काम करेगा जब वो कारीगर है और आप तो उससे काम करवा रहे हैं? तो आप कारीगर को कैसे समझेंगे उसके हुनर को? आप जब ड्राइव कर रहे होते हैं तो ड्राइवर को छोड़ दिया करते हैं हम कि आप ड्राइव करो भाई, आप बैठो, ऐसा नहीं है कि दाएं मुड़ो बाएं मुड़ो, वो क्या ड्राइव करेगा फिर? इसी तरह जब हम कोई किसी मुर्शिद को जाते हैं उसके पास, तो हम लोग अपनी इस्लाह के लिए जाते हैं, ना कि उसकी इस्लाह के लिए आए होते हैं कि हाँ हाँ जी आप में तो ये भी इशरात के खिलाफ है, हाँ ये काम भी शरीक के खिलाफ है, और ये काम भी आप ठीक नहीं कर रहे हैं, ये भी आपने वुजू भी सही तरीके से नहीं किया प्यार मोहब्बत से, आपने यहाँ जिक्र भी नहीं किया, आपने तो यहाँ थूक दिया किबले की तरफ। यानी कि हम वो उसकी इस्लाह करना शुरू कर देते हैं, वो जो मुर्शिद होता है, यानी जिसके पास हम इसलिए जा रहे होते हैं कि वो हमें अल्लाह से मिलाएगा। हम अपने अकल को अपने से भी, दिल से भी 10 कदम आगे रखते हैं कि भाई जरा सोचो देखो कि ये बंदा इस काबिल है कि नहीं कि मैं इसको अपना मुर्शिद बनाऊं। अंदाजा करें हमारी ये हालत है, यानी अपनी इस्लाह के लिए नहीं बल्कि उसकी इस्लाह के लिए जाते हैं। तो ये बड़ी मुसीबत होती है। तो हम लोग अगर अगर अल्लाह ताला ने आपको कोई बाबा दे दिया और कोई मुर्शिद मिल गया आपको, तो फिर वो चाहे अमल करे ना करे, आपके लिए जो आपको समझा रहा है, आपको रास्ता दिखा रहा है, आप चलो। बाजुकात ऐसे ही होता है कि रास्ते में खड़े हुए लोग, जैसे समझ लो रास्ते में खड़े हुए होगा, वो नहीं भाई वहां क्यों जाएगा, आपने जाना है उधर, तो आपको वो इसलिए खड़ा है शायद कि आपको वहां पहुंचाए रास्ते तक। अल्लाह ने उसकी ड्यूटी यही लगाई है कि तुम्हारा अल्लाह तुम्हें यही मिल जाएगा, रास्ते में मिल जाएगा। तुमने आगे इरशाद अली आएगा, इरशाद अली को आपने आगे मुझे पहुंचाना है, तुम्हारी ड्यूटी यहाँ लगाई हुई है। हो सकता है अल्लाह ने उसकी ड्यूटी यही लगाई हो। ये जैसे बच्चे होते हैं किसी फ्रूट वाले के पास से गुजरते हैं ना, तो वो कहते हैं ये कितना कितना खुशनसीब आदमी है ये फ्रूट वाला, इसके पास आम भी है, सेब भी है, इसके पास ये अंगूर भी है, कितना खुशनसीब है। बच्चों को नहीं पता कि ये बेचारा तो यहाँ इससे खाता भी नहीं है, ये तो लोगों के लिए लेके आता है, ये तो खुद नहीं खाता। तो ये हम लोग गलत पैमाने लेके जाते हैं बड़ों के पास, तब जाके हमें जो है ना वहां से कुछ भी नहीं मिलता, फैज कहाँ से मिलेगा आपको? तो बहरहाल ये है कि ये इसके लिए रियाजत करनी पड़ती है, तब दिल में जो है वो अल्लाह की मोहब्बत जागुज़ी होती है, और कोई मोहब्बत भी जो है उसको वहां से हटा नहीं पाती। मोहब्बतें आए दिल में, इसकी खैर है, ये शरीयत में इजाज़त है इसकी। और लेकिन क्या है कि सारी ताबे की ताबे रहे, वो सब जो है वो अल्लाह की मोहब्बत के नीचे रहे, बस सब के सब। अल्लाह अकबर। फरमाया अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दहू, कि अल्लाह अपने बंदे को काफी नहीं है? क्या अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी नहीं है? और इसके बाद जब भी ऐसे आया करे कुरान मजीद में ना, अलैसा आया करे, अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, अलैसा जब भी आया करे आपने कहना है बला, बला। हत्ता कि नमाज में भी इसकी इजाजत होती है बला कहने की। हाँ इधर मतलब तो देखना पड़ेगा कि ये नवाफिल में है कहाँ है। और लेकिन ये है कि अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दहू के बाद कहना है बला, बला क्यों नहीं, क्यों नहीं। तो आप इश्क व मोहब्बत का वो पे करे अतम हैं जिन्हें सरकार दो आलम की कुर्बत और हुजूरी दूर रहकर भी मुयस्सर थी। फर्द मोहब्बत में जुनू का गलबा हुआ तो उनका ये हाल हो गया कि दीवानों की तरह गलियों में नंगे पांव चलते थे। परेशान और खस्ता हाल देखकर लड़के मजनून समझते थे और पत्थर मारते थे जिनसे खून बहने लगता। एक रोज आप रुक गए और बच्चों से फरमाने लगे, मुझे बड़े पत्थरों से नहीं बल्कि छोटे पत्थरों से मारा करो। उनमें से किसी ने कहा, ओवैस क्या तेरे दावा इश्क की यही हकीकत है कि बड़े पत्थरों की तकलीफ से खौफजदा हो गए? आप ये सुनकर फरमाने लगे, मैं बड़े पत्थरों से नहीं डरता, बल्कि बात यह है कि इनसे खून बहने लगता है और वजू टूट जाता है, और मैं बेवजू याद इलाही नहीं करता। आप एक शब क़याम में गुजारते थे, दूसरी शब रुको में और तीसरी शब सजदे में। अक्सर दिन का वक़्त भी इबादत में गुजरता। हमेशा रोज़ा रखते। जब इफ्तार के लिए कुछ मुयस्सर ना होता तो खजूर की गुठलियां चुनकर बेचते और उनकी कीमत से चंद लुकमों का सामान कर लेते। कूफा में आप एक हल्का जिक्र में शरीक होते थे। असीर बिन जाबिर का बयान है कि उस हल्के में हमारे दिलों में सबसे ज्यादा हजरत उवैस के जिक्र का असर होता था। एक पुराने और शिकस्ता मकान में रहते और अक्सर वक्त जंगल में गुजारते और लोगों से बहुत कम मिला करते थे। ये जिक्र खैर हमने हजरत उवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु का किया, और वो बड़ा अच्छा था कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये जो है ना ये बहुत ज़रूरी है हमारे लिए तसव्वुफ के अमली
जो दस्तूर है उसको देखना, प्रैक्टिकल नमूना देखना हो तो इन औलिया अल्लाह को देखना है। और हमने इसको इसलिए सहाबा कराम के दौर से ही शुरू करवाया ताकि वहां से देखें। अच्छा, मैं अभी कुछ और भी कहना चाह रहा था, लेकिन हम अपनी किताब की तरफ जाना चाहूंगा। बरकत के लिए ज़रूर हम पढ़ेंगे, क्योंकि कल भी रह गया था। तो मैं चाहता हूँ कि ये ज़रूर हम इसको किताब को शुरू करें। अच्छा, ये किताब जो है, ये किताब हमारी, जिसका मैं आप शुरू में जिक्र किया कि आज हम लोग जो है हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह की सबसे आखिरी किताब है। और उनने उनकी तसव्वुफ पे बेहतरीन किताब है, और उनकी दुआ है ये किताब। दुआ, वो फरमाते हैं कि ये मेरी दुआ कबूल हुई है, तो मुझे अल्लाह ताला ने इल्का की ये किताब। इस किताब की तरतीब कि मैंने इसके चैप्टर वाइज कैसे लिखना है, ये सारा मुझे इल्हाम हुआ है। बाकायदा तौर पे अल्लाह ने मुझे ये चीज़ समझाई है, ये जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं। तो इसका नाम है इस किताब का मिनहाजुल आबिदीन। मिनहाजुल आबिदीन इला जन्नती रब्बिल आलमीन। रब्बुल आलमीन की जन्नतों की तरफ कुशादा रास्ता इबादत गुजारों के लिए। ये इसका माना है किताब का। मिनहाज कहते हैं कुशादा सड़क को, कुशादा राह को कहते हैं। और आबिदीन, आबिद की जमा है इबादत गुजार, इबादत गुजारों के लिए खुली सड़क, खुला रास्ता। और कहाँ के लिए? इला जन्नत रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन के जन्नतों की तरफ। तो ये बड़ी खूबसूरत किताब है, लंबी किताब है, लेकिन इसको, ये जो जहाँ से हम पढ़ रहे हैं, ये किताब ये मुख्तसर करके लिखी गई है। मुख्तसर करके कुछ बातों को जो है यहाँ पर जमा किया गया है। और इसमें इहयाल उलूम और कीमिया सआदत, जो कि इमाम गजाली की दूसरी किताबें हैं, जो कि आला पाई की शोहरत रखती है, आफाकी कुतब है, लोग सारे इससे इस्तेफादा कर रहे होते हैं। इमाम गजाली का नाम देखें जरा। इमाम गजाली का, मैं इमाम गजाली के हवाले से आपको किसी और वक्त बताऊंगा इंशाल्लाह। शख्सियात में हम उन लोगों को पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन वैसे आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि इमाम गजाली का नाम जो है वो इतना बाबरकत है कि आप हैरान हो जाएंगे कि इमाम गजाली का नाम क्या है, पता है रुबीना बाजी? उनका नाम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद नाम है, और वालिद का नाम भी मोहम्मद है, और दादा का नाम भी मोहम्मद है। यानी मोहम्मद इब्ने मोहम्मद, ये इनका ऐसा नाम है। और गजाली, या तो गजाल की तरफ इनकी निस्बत है, या फिर ये ऊन का काम करते थे तो उस तरफ जो है वो निस्बत रखी गई है। बहरहाल इमाम गजाली जो है वो कब गुजरे हैं, इसके लिए बेहतरीन तरीका यह है कि आप जो है वो 4-1 लिखें। 11-11 याद रखें, 11-11 में उनका इंतकाल हुआ, यानी 1111 में उनका इंतकाल हुआ है। ठीक है जी। यानी ये आज से कोई 914-15 साल पुरानी बात है। इस वक्त से 914 साल पहले गुजरे हैं। और ये कहाँ गुजरे हैं, कहाँ की पैदाइश इनकी? इनका ईरान में तूस का एक इलाका था, तूस का, जिसको आजकल मिला दिया गया है मशहद के साथ। मशहद एक इनका शहर है ईरान का, वहां के रहने वाले थे, वहां पैदा हुए थे। और फिर आप चले गए थे आला तालीम के लिए बगदाद शरीफ। बगदाद में एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी थी, उसका नाम था निज़ामिया। निज़ामिया में आपने पढ़ा, और फिर आपकी आपकी काबिलियत को देखते हुए आपको वहां पर मुदर्रिस, और फिर आपको रईसुल मुदर्रिसीन रखा गया, यानी आपको चांसलर बना दिया गया वहां का। और 4 साल में आपने मदरसा निज़ामिया को पूरी दुनिया में मशहूर करवा दिया। यहाँ तक कि यूरोप वाले भी यहाँ पे आया करते थे, और उन लोगों ने वो किताबें भी संभाल के रखी हुई है जो उस जामे निज़ामिया की जो है वो शायद शुदा थी, और वहाँ के उलमा की किताबें अभी तक वो उनके नाम भी जानते हैं, वो लोग यूरोप वाले भी जानते हैं उनके नामों को। तो ये इमाम गजाली जो थे बहुत बड़े आलिम थे, और इनकी जो गिरफ्त थी, उन्होंने 400 किताबें लिखी हैं। बाज ने कहा 200 किताबें लिखी हैं, बाज ने कहा 400 किताबें लिखी हैं। इन्होंने अरबी में भी किताबें लिखी हैं, और इन्होंने फारसी में भी किताबें लिखी हैं। इनकी जो किताब है ना, ये इहया उल उलूम के नाम से, वो बेहतरीन किताब है, बेहतरीन किताब है। हम कभी वो भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह, उसका खुलासा पढ़ेंगे, क्योंकि वो बहुत बड़ी किताब है, 4 जिल्दों पर किताब है, और वो बड़ी मुश्किल किताब है उस हवाले से। लेकिन वो पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे पढ़ने की। लेकिन इमाम गजाली ने वो लिखी, अरबी में लिखी, इहयाल उलूम। और पता है उसके बारे में क्या कहा जाता है कि अगर दुनिया में हलाकू खान जैसा खबीस फिर आ जाए,
اور وہ उम्मत मुस्लिमा की किताबों को सबको जला दे या सारे दरिया में बहा दे, अल्लाह ना करे, तो तब भी अगर इह्याउल उलूम हमारे पास होगी इस उम्मत के पास, तो उनकी हिदायत के लिए काफ़ी है। इह्याउल उलूम ऐसी किताब है। अच्छा, उन्होंने अरबी में लिखी, लेकिन कीमियाए सआदत जो थी, कीमियाए सआदत वो फारसी में लिखी है, और वो बड़ी खूबसूरत किताब है। हर अल्लाह के जो है वो इबादत गुजार को वो पढ़नी चाहिए, हर जाकिर को वो पढ़नी चाहिए, हर अल्लाह वाले को पढ़नी चाहिए, सालिकीन के लिए, मुरीदीन के लिए कीमियाए सआदत को पढ़ना बहुत लाजिम है। आप ज़रूर फहरिस्त देख लिया करें, किताबों की फहरिस्त को पढ़ लिया करें, आपको अंदाज़ा हो जाया करेगा कि किताब किस लेवल की लिखी गई है। तो इसके बाद फिर उन्होंने दुआ मांगी कि या अल्लाह कोई मुझे ऐसी किताब जो है ना वो मुझे ऐसी मुझे सुझा दे, मुझे ऐसे कोई इल्का कर दे, ऐसे कोई मुझे इल्हाम कर दे, कोई मुझे कि ऐसी किताब लिखूं जिसकी तरतीब जो है वो बड़ी आसान हो, और वो हर एक की समझ में आ जाए वो बात, और अल्लाह वालों के लिए अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता आसान हो जाए। तो फिर वो फरमाते हैं कि मुझे ये किताब मिली है मिनहाजुल आबिदीन के नाम से। इसकी इतनी शुरुआत लिखी गई हैं, हमारे मुल्क उर्दू में भी है, अरबी में भी बहुत सारी इनकी शुरुआत लिखी गई हैं, और अपने पराए सब जो है इससे फ़ायदा उठाते हैं। वहाबियों को ये किताब पसंद नहीं है, इमाम गजाली से ही उनको शर और फसाद है उनके साथ, वैसे ही उनका जोड़ नहीं बनता इमाम गजाली के साथ, क्योंकि ये तसव्वुफ के, आपको पता है कि इतने बड़े आलिम थे ये, कभी इनकी ज़िंदगी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इन्होंने फिर चिल्ला काटा फ़लस्तीन में जाके, मस्जिद अक्सा में रह के वहाँ इतिकाफ भी किया, और वहीं आपने जो है वो मोतकिफ रह के आप चिल्ला काटा, आपने गौर और खोज किया अपनी ज़िंदगी पर, अपनी उलूम पर, इतना इल्म हासिल किया, इतना इल्म हासिल किया। मुनाजरे करने में इनका कोई सानी नहीं था, फ़लसफ़ी हैं, फ़लसफ़े पे बड़ी ज़बरदस्त किताबें लिखी है। इतना कुछ करने के बाद वो सोचने लग गए और सब कुछ छोड़ के चले गए। इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी का वो चांसलर थे कि दूर दराज से लोग आते थे, और उन्होंने सबको जना छोड़ के चले गए और एक मीनारे में बैठ गए, और वहां पे जो है वो अपनी जना सोचने लग गए। ये तफक्कुर जो है ये बहुत बड़ी इबादत है। एक लम्हे के लिए सोचना भी जो है ये आपके 1000 रकातों से बेहतर होता है नफल से। तो वो तफक्कुर में जो है चले गए और सोचा कि जिंदगी क्या है और उसकी हकीकत क्या है, और मेरे इल्म की क्या क्या हैसियत है। आखिर में उन्होंने फैसला यही किया कि मैंने अब सारी दुनिया देख ली, बहुत सारे लोगों के पास में बैठा, हर तबके के पास बैठा, इनमें जो सूफी होते हैं वो अल्लाह वाले होते हैं, दिलों का चैन सूफिया के पास है, और यही अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह तक पहुंचा देते हैं। मुझे इसी रास्ते को चुनना है। तब इन्होंने इस रास्ते को इख्तियार किया, इह्याउल उलूम लिखी है आपने, और आपने जो ये किताबें लिखी कि मैं सआदत, और फिर ये किताब है मिनहाजुल आबिदीन के नाम से, बड़ी प्यारी किताब है। इस किताब में उन्होंने, मैं इनके बारे में इंशाल्लाह बाद में फिर बात करेंगे इंशाल्लाह ताला, मैं इनका आपको इनकी तो तस्वीर नहीं दिखा सकता ना आपको, तस्वीर तो नहीं थी इनकी, लेकिन मैं इनका मज़ार आपको दिखा सकता हूँ। आ, कुछ लोग तो कहते हैं कि ये मज़ार है इनका, ठीक है, उन पे वीडियोस भी बनाई है उन्होंने बहुत सारी, और उनको ये मज़ार दिखाते हैं। लेकिन हमारे पास जो मज़ार है वो ये वाला है, ये देखें आप, ये मज़ार है इनका। ये अब मैं आपको दूर से दिखाता हूँ, दूर से खूबसूरत है बहुत ज़्यादा। ये इमाम गजाली का टूस में ही इनका जो है इंतकाल, उनका दोबारा यही हुआ था नेशापुर में, इधर ही फारस में, ईरान में हुआ था। अल्लाह करे ये आ जाए जल्द से जल्द, क्योंकि टाइम नहीं है मेरे पास। ये देखें, ये मज़ार है, कितना खूबसूरत है, ये अंदर से है। ये देखिए ये, वाह जी वाह, सुभान अल्लाह। तो बहरहाल ये इनका जो है, ये बस इतना, यहाँ से करीब से देख सकते हैं, कुछ कहते हैं ये है। अच्छा जी, मैं इनका डॉक्टर साहब को बताना चाहता हूँ, बस ये अल्लाह ताला जरा आसानी फरमाए, जरा हमें जल्दी से, मैं आपको ना आगे चलता हूँ, ताकि हम लोग ये कुछ चीज़ें हैं आपको समझाना चाहता हूँ। अब देखें ये इन्होंने क्या किया, किमिया सआदत का भी यही हाल है। किमिया सआदत का मतलब होता है कि सआदत यानी खुशबख्ती का की दवा, खुशबख्ती का फार्मूला, कीमियाए सआदत, ठीक है जी। उसमें भी उन्होंने जो है, उस किताब में भी उन्होंने इसी का जिक्र किया है कि जो अल्लाह ताला की तरफ चलना शुरू करते हैं ना, वो लोग जो है ये ना समझे कि वो रास्ता आसान है। यानी ऐसा नहीं है कि आपने तर्क दुनिया ही करनी है, कि आप जो है वो अल्लाह के लिए टाइम निकाल रहे हैं। ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आप कहें कि मैंने बहुत बड़ा काम कर लिया, मैंने अब जो है
अपने आप को जो है वो मैंने फ्री कर लिया है अल्लाह के ज़िक्र के लिए, अल्लाह की इबादत के लिए, और अब मैं अल्लाह ताला की तरफ जा रहा हूँ। मैं इन्नी इन्नी इला इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन, मैं अल्लाह की तरफ जा रहा हूँ, वो मुझे रास्ता दिखाता जाएगा। इस रास्ते में शैतान बैठा हुआ है, और ये जो रास्ता है ना, ये अल्लाह वाला रास्ता, ये मुख्तलिफ घाटियों से गुजरता है। इसमें नशेब फरेज फराज आते हैं आपके सामने, बहुत बड़े इम्तिहानात आते हैं इसमें। ये कोई आसान रास्ता नहीं है, बिल्कुल भी आसान रास्ता नहीं है। कोई ये समझे कि मैं तौबा करके अल्लाह तक पहुंच गया मैं, तो ये बिल्कुल भी ना समझे। कोई बहुत सारे रास्ते हैं अल्लाह ताला के जो है ना वो रास्ता शुरू करने के। तो वो कोई ये ना समझे कि मैं बड़ा मुतमईन हो गया हूँ, शुक्र रब ताला का कि मुझे अल्लाह ताला ने हिदायत दे दी, और मैं अब अल्लाह ताला की याद में रहता हूँ, और मैं जो है पक्का मुरीद हो गया हूँ, पक्का। और खुद को जो है वो सबसे सुपीरियर समझना शुरू कर दे, और या इल्म हासिल करके जो है उस पे गुरूर तकब्बुर करना शुरू कर दे, और खुद को जो है वो दूसरों से मुमताज समझे। ये ही तो इसकी यही तो खामियां हैं, यही तो वो चीजें हैं जिससे इंसान इस सफर में रह जाता है, मंजिल तक पहुंच ही नहीं पाता। यही वो चीजें होती हैं। और शैतान और नफ्स ये दोनों एक्टिव हो जाते हैं यकदम से, जैसे ही बंदा सिरात मुस्तकीम पे आना चाहता होता है, बस ये फिर सारे जो है उसको शुरू हो जाते हैं। और उसको ऐसा नहीं है कि गुनाहों में डाल के रखेंगे कि बदकारी करो, शराब पियो, ऐसा नहीं है। हर एक के लिए शैतान ने अपना तीर रखा हुआ है। उसने अपने अब आलिमों को इल्म पे नाज कराने के में लगा देगा, तकब्बुर में लगा देगा, और दूसरों को हकारत से देखने में लगा देगा, अपनी किताबों में लगा देगा, नामवरी शोहरत के भूखा कर देगा उसको, ऐसे चक्करों में डाल देता है। ये जो आबिद होते हैं इबादत पे ये फख्र करना शुरू कर देते हैं, हर वक्त अपने जो है वो हर किसी के सामने जाएंगे तो एक चेहरे पे खास जलाल रख के जाते होते हैं कि भाई मैं मुख्तलिफ हूँ, भाई थोड़ा सा मुख्तलिफ हूँ, इन चक्करों में लगा देता है। अब मैं तो ऐसे आपको इसे गिनवा रहा हूँ, वैसे ना ये बहुत छोटी चीजें मैं बता रहा हूँ आपको, बहुत बड़ी बड़ी घाटियां आती हैं। तो हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने क्या किया कि यहाँ पर इस किताब में कुछ घाटियों का जिक्र किया तरतीब के साथ, कि इसको आपने मद्दे नजर रखना है कि ऐसा ना हो कि आप सफर जारी रखें और आप समझे कि मैं क्यों पहुंच नहीं रहा, असल में आपके पास वो ज़ाद राह ही नहीं है। जो अल्लाह पाक ने फरमाया जब हज के लिए जाओ तो इस्तिताअत तुम्हारी होनी चाहिए। वो इंसान जिस्म के साथ भी जाता है, रूह के साथ भी जाता है हज के लिए। अल्लाह पाक ने फरमाया ज़ादरा अपने साथ ले लो, और बेहतरीन ज़ादरा तकवा है, तकवा दिल के तहारत है, ले लिया करो। इसका मतलब है क्या है, जब भी आप सफर शुरू करते हैं ना अल्लाह की तरफ, आपके पास कुछ होना चाहिए, और क्या होना चाहिए, इसके बारे में इमाम गजाली जो है वो इस किताब में आपको रहनुमाई फरमाते हैं। आपकी पहली जो उन्होंने घाटी बताई है, पहला जो हमारा पड़ाव होगा ना, वो पहली चीज जो हमारे पास होनी चाहिए और जिस चीज से हमने बचना है, उसका जिक्र किया उन्होंने, इमाम गजाली ने, कि सबसे पहले आपके पास इल्म होना चाहिए। इल्म, इल्म का जो अक्स है वो है जहालत। जब भी आप अल्लाह ताला की तरफ सफर शुरू करते हैं, आपको जाहिल नहीं रहना, आपने जाहिल की कैटेगरी से निकलना है, तालिब इल्म बनना है। आपने सबसे पहले आपने तलब मौला के साथ, मौला से मुल्हिका तमाम चीजों को उसका इहाता करना है, उसी को इल्म कहते हैं। यानी कि हम जब किताबों की बात करते हैं ना, किताबों में जब हम देखते हैं, फिक्र की किताबों में स्पेशली हम जब देखते हैं, तो तहारत का मौजू सबसे पहले होता है। तहारत के बारे में बताते हैं, पहले दिन हम जाते हैं तो इस्तंजा करवा देते हैं, और वजू के बारे में शुरू कर देते हैं, तयम्मुम की बातें शुरू कर देंगे, नजासतों की बातें शुरू कर देते हैं, साथ साथ में तहारत की बातें करते करते नजासतों की बात भी शुरू कर देते हैं। यानी ये किताबों का ये तरतीब होती है उनकी। तो वो पूछते हैं कि क्यों ऐसा करते हो तुम, तो वो कहते हैं कि सारी इबादतें तुम्हारी इसी पे तो मुनहसर है, तुम्हारा तुम्हें तुम्हें गुस्ल में नहीं होना चाहिए, यानी तुम्हें हमेशा गुस्ल के साथ होके वुजू में होना चाहिए, हर वक्त आपको जुनब नहीं होना चाहिए आपको। यानी कि आपको शुरू से ही आपके बदन पे, कपड़े पे नजासत नहीं होनी चाहिए, जगह आपकी साफ होनी चाहिए, किबला का रुख आपको पता होना चाहिए, आपने वुजू कैसे करना है, सुन्नतें क्या है इसकी, वो सारा पता होना चाहिए आपको। तो ये इल्म का बयान हर मुरीद के लिए लाजिम है, हर अल्लाह वाले के लिए लाजिम है। जो भी अल्लाह की तलब रखता हो, इरादत रखता हो, वो इल्म हासिल करे। ये पहला इमाम गजाली ने जो पहला बाब लिखा है इस बारे में, मिनहाजुल आबिदीन में, इस रास्ते में
क्या होना चाहिए, वो है इल्म का बयान। फरमाते हैं कि इल्म और इबादत की अहमियत क्या है। ए इखलास और इबादत के तलबगार। अब ये मुखातिब ही मुरीद को कर रहे हैं। मुरीद का मतलब है इरादा करने वाला, अल्लाह का इरादा करने वाला, मुराद वाला, वो जो मुराद लेके चल पड़ता है। ऐसा नहीं है कि बस वो चलो जी बस जी रहे हैं, सारे सारे मौलाई हैं, बस सारे ही जनाब हुसैनी हैं, कोई गुलाम हुसैन है, कोई मोहम्मद अली है, और कोई जो है वो अब्दुल रहमान है, कोई अब्दुल्ला है, तो वो समझे भाई बस मैं तो हूँ ही मुसलमान, मैं तो हूँ ही अल्लाह का बंदा, मैं तो हूँ ही मुसलमान, तो मुझे क्या जरूरत है। अभी अक्सर मैं किसी को कहता हूँ ना इस्तगफार पढ़ो, तो अक्सर मुझे वो जवाब देते हैं कि हम क्यों इस्तगफार पढ़े, हम तो गुनाह कोई किया नहीं है, कोई गुनाह नहीं किया, तो इस्तिगफार क्यों पढ़े हम लोग। यानी आप हमारी ये भी ना समझी की बातें हैं कि अभी हमें अपनी भी पहचान नहीं है कि हम लोग क्या गुनाह किए जा रहे हैं, इसीलिए इल्म लाजमी है। तो यहाँ पे उन्होंने जो मुखातिब किया है इमाम गजाली की, ये बड़ी खूबसूरत बात है कि वो जब भी आपको बात करना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छे नामों से बुलाते हैं। इनकी एक किताब है या वलद, या अय्युहल वलद है, या वलद है, बड़ी खूबसूरत उनका एक रिसाला है, नसीहतें हैं उसमें अपने बच्चे के लिए, तो वो हम पढ़ते रहते हैं तल्लाब के लिए। फरमाते हैं ए इखलास के तलबगार, ए इबादत के तलबगार, अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुझे तौफीक बख्शे। अल्लाह अकबर। ये देखें दुआओं से, ताकि दुआ से क्या होता है, दिल नरम होता है। आपको पता है दुआ, दुआ आप कोई भी काम करना शुरू करें ना, जैसे आप तिलावत शुरू कर रहे हैं, मैं आपको ये चीजें सारी बता रहा हूँ ताकि आपको पता हो। जब आप तिलावत शुरू करते हैं ना, आपने उससे पहले दुआ मांगनी है, आपका दिल यकदम से नरम हो जाएगा, यकदम से नरम हो जाएगा। यानी दुआ करते वक्त, मुनाजात करते वक्त यकदम से आप खुद को अर्श बरी के पास पाएंगे, पता नहीं क्या हो जाता है, एकदम से आपकी कैफियत बदल जाएगी। आप दुआ शुरू करें। मिस्र में जब भी वो नमाज के लिए, जमात के लिए खड़े होते हैं ना, पता है वो क्या करते हैं, यहाँ तो मसला ये है कि भाई ये बिदअत है और क्या है, और झगड़े शुरू कर देते हैं। वो लोग जैसे ही नमाज के लिए खड़े होंगे ना, इकामत हो जाती है ना, तो इमाम जो होता है वो दो चार दुआएं करना शुरू कर देता है। या अल्लाह हमारी इबादतों को कबूल फरमा, या अल्लाह हमारी तवज्जो दुनिया की तरफ, हमें या अल्लाह आखिरत की तरफ मोड़ दे, या अल्लाह, ऐसी कुछ दुआएं करेगा, जिससे यकदम से लोगों का जो जो ध्यान होता है वो अल्लाह की तरफ हो जाता है, आखिरत की तरफ हो जाता है, एकदम से नरम, दिल नरम हो जाता है। तरीकेकार यह है कि प्यार से बुलाओ लोगों को, लोगों को डांटो नहीं, कि लोगों को डांटना शुरू कर दो, वह इंसान तो है ही मुर्दार, इंसान तो तुम तो खाते ही, तुम तो हो ही जवाल पजीर, और तुम तो हो ही गधे, तुम लोगों को इतना भी नहीं पता, तुम लोग ऐसे नहीं करते होते, बल्कि प्यार से बुलाते हैं और फिर दुआएं देते हैं। माँ बाप का भी यही काम है कि माँ बाप अपने बच्चों को दुआएं दे। माँ बाप को चाहिए कि वो अपने बच्चों को समझाए और प्यार से बुलाए, और प्यार से समझाए बच्चों को। वो मोहताज है हमारी इस रहनुमाई के, बच्चे हमारे सिर्फ खाने पीने के मोहताज नहीं है कि जो मुंह में लुकमा दे देते हो और अपने आप को समझते हो कि भाई मैंने बहुत काम कर लिया, फर्ज अदा कर दिया। बच्चों को बिठा के प्यार मोहब्बत से उनको अल्लाह और उसके रसूल की मारिफत भी देनी है, नवाले की तरह उसके दिल में उतारनी है। तो इमाम गजाली फरमाते हैं ए इखलास और इबादत के तलबगार, ए मुरीद सादिक, अल्लाह तुझे तौफीक बख्शे। सबसे पहले तौफीक चाहिए। ये मैं फिर यहाँ अटक गया हूँ, माजरत, ये आपको समझाना पड़ेगा बार बार। देखो, ये जो हम कहते हैं ना कि मैं अल्लाह की तरफ, मैंने तौबा कर लिया, अब मैं अल्लाह की तरफ पहला कदम उठाता हूँ, ठीक है, ये आपने कदम नहीं उठाया। इस कदम से पहले अल्लाह ने कदम उठाया है तुम्हारी तरफ। अल्लाह ने तुम्हें तौफीक दी, अल्लाह ने चाहा कि ये बंदा मेरी तरफ आए, कदम उठाए, तो तब जाके तुम्हें तौफीक मिली, तो तुमने कदम उठाया। यानी ये शुरू अल्लाह की तरफ से होती है ये चीज। आपने इसीलिए क्या करना है कि अल्लाह से तौफीक मांगनी है अगले कदमों के लिए। यानी आपने एक संगी मील मुकर्रर कर लिया आपने, और वो हासिल कर लिया, उसके बाद दूसरे के लिए भी आपने पहले से तौफीक मांगी होती है, तीसरे के लिए भी तौफीक मांगी होती है। जैसे आप पेट्रोल डलवाते रहते हैं कि मैंने नारायण जाना है, कागान जाना है, बाबू सर टॉप पे जाना है, वहां तो कोई सीएनजी नहीं है, वहां तो कोई पेट्रोल नहीं है, तो मैं पहले से गाड़ी को भर के रखूंगा। तौफीकात अल्लाह ताला से मांगे, जिस चीज का नहीं भी पता उसकी भी तौफीक अल्लाह ताला से मांगते रहे। यानी वो तौफीकात मांगे जो औलिया अल्लाह ने अल्लाह से मांगी हैं, कि अल्लाह उन्होंने जो मांगा वो मुझे दे, मेरे लिए रास्ता हमवार कर, मुझे नहीं पता कि आगे क्या होने वाला है। आगे हिजाबात उठते जाएंगे तो मुझे पता आएगा, अच्छा ये भी है, ये भी है, ये भी है। हिजाबात उठते जाएंगे, या अल्लाह तू मुझे तौफीक दे कि मैं तुझ तक पहुंच जाऊं और तेरे साथ रहूं, और मैं, यानी ऐसी दुआएं करनी है आपने हमेशा। तो तौफीक सबसे पहले मांगा करें, अपनी दुआ को में लाजिम कर लें, या अल्लाह मुझे तौफीक दे दे नेक अमाल की, जो तू चाहता है उस अमाल की तौफीक दे जिससे मैं तुझे तेरे करीब हो जाऊं।
اور جنت کے قریب ہو جاؤں، یہ دعائیں کرنی ہیں۔ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے تجھ پر علم حاصل کرنا لازم ہے، کیونکہ علم مرکز ہے اور سارا دار و مدار اسی پر ہے۔ اس کے بعد تجھ پر لازم عبادت لازم ہے۔ کیا کہا انہوں نے؟ پہلے علم حاصل کرو، اس کے بعد عبادت لازم ہے۔ علم اور عبادت ہی کی وجہ سے کتابیں نازل کی گئی ہیں۔ کیا فرمایا؟ علم اور عبادت ہی کی وجہ سے کتابیں نازل کی گئی ہیں اور رسل علیہ السلام بھیجے گئے ہیں، بلکہ آسمان و زمین اور جو کچھ ان میں ہے سب کی تخلیق بھی اسی لیے فرمائی گئی ہے۔ اچھا، میں یہاں پہ چونکہ ٹائم ختم ہو گیا ہمارا، میں چاہتا ہوں کہ میں ادھر ہی بس کر دوں، اور یہ والا باب جو ہے، جو پہلا باب ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے جمعے کے دن انشاءاللہ ہم اس کو یہیں سے شروع کریں گے، علم کے باب سے۔ میں آپ کو علم کے باب میں کچھ آیات اور کچھ احادیث بھی سنانا چاہتا ہوں، اور علم کی کچھ فضیلتیں جو امام صاحب نے بیان کی ہیں وہ بھی بیان کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے علاوہ بھی کچھ ہے جو میں آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں علم کے حوالے سے۔ یہ باب چونکہ لمبا ہے، اور میں نے کچھ فتاوی جات بھی آپ کو دکھانے ہیں کہ کتنا علم انسان کے پاس ہونا چاہیے، انسان کے پاس کتنا علم ہونا چاہیے، اور کون سا علم نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی بہت ضروری ہے۔ وہ سب انشاءاللہ تعالیٰ میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے رکھوں، تاکہ آپ لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے بھی جو ہے وہ آگاہ ہوں، اور آپ کے پاس جو ہے وہ علم ہو یہ سارا اس حوالے سے بھی۔ اللہ اکبر۔ علم کی فضیلت پہ انشاءاللہ کچھ ذکر کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے میں۔ اب اس کو ادھر ہی روک لیتے ہیں، اور جتنا بھی ہم نے کہا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھیے جی۔ بہت شکریہ، آپ چھٹی والے دن بھی آ گئے، اور اسی طرح ہماری یہ محفلیں جو ہیں وہ جاری و ساری رہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ کل چھٹی ہے انشاءاللہ، پھر پیر کو انشاءاللہ تفسیر بھی پڑھیں گے اور علوم قرآن بھی پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کے دل میں، ذہن میں کوئی ایسی بات آتی ہے تو آپ ضرور جو ہے شیئر کر دیا کریں، گروپ میں سوال کر لیا کریں، مجھ سے ویسے ہی سوال کر لیا کریں، اس سے آپ کو بھی جو ہے نا رہنمائی ملتی ہے اور مجھے بھی رہتی ہے۔ جی باجی۔ السلام علیکم۔ ایک جو آپ نے شروع میں فرمایا کہ گرفت، یعنی ایک انسان دوسروں کو نصیحت کرتا ہے اور نیک اعمال کی تلقین کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم بھی بعض جگہ جاتے ہیں، درس قرآن ہوتا ہے، ایسی محافل ہوتی ہیں جس میں ہم ایسی باتیں کرتے ہیں، لیکن بہت سی چیزوں پہ ہم مکمل عمل نہیں کر سکتے، تو بعض دفعہ ڈر کی وجہ سے ہم چھوڑ بھی دیتے ہیں۔ اچھا لیکن پھر جیسے ایک حدیث تھی، اگر آپ رہنمائی فرمائیں، جی جی کہ بعض دفعہ بندہ یعنی دوسروں کو ایک ایسی بات بتاتا ہے جس پہ وہ خود مکمل عمل نہیں کر رہا ہوتا، جی جی لیکن جب وہ اگلے والا سنتا ہے تو وہ اس پہ زیادہ عمل کرتا ہے۔ ہاں جی، تو ویسے جو جی، تو اس کو ذرا سا آپ یعنی دیکھیں، میں نے تو یہی ڈر عرض لگتا کیا ہے ہے۔ باجی۔ میں تو دیکھیں، میں یہ دل کی کیفیات ہوتی ہیں، کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو کہ جیسے ہوتے ہیں وہ اللہ کے ڈر سے، اور میں جیسے کہا کہ یہ علم انسان کے اوپر آ جاتا ہے۔ اگر آپ نے خود اپنے لیے دلیل بنا رہے ہیں کہ آپ کے منہ سے نکلی ہوئی بات ہے، تو کل قیامت میں کیا جواب دو گے کہ تم نے اس پہ عمل کیوں نہیں کیا، تم نے اس کے خلاف کیوں کیا؟ ایک تو ہے کہ عمل نہیں کیا، تم نے اس کے خلاف کیوں کیا، یہ بھی بڑی مصیبت ہے، یہ بہت بڑا ٹریپ ہے جس میں ہم آ جائیں گے۔ تو کچھ لوگ تو چپ کر جاتے ہیں اتنے خوف اور ڈر سے، اس لیے تو وہ ویسے کرنی بے ہوش ہو گئے۔ پہلے ہم تو بے ہوش نہیں ہوتے، ہم بس ایسے ہی کہتے ہیں چلو یار ٹھیک ہے کوئی نہیں، سارے بے عمل ہیں سارے۔ آج کل یہی تو ہو رہا ہے، علماء جو ہے بے عمل ہو گئے ہیں سارے علماء کرام، نہ الا ماشاء اللہ۔ لیکن میں آپ کو جو بات بتانا چاہتا ہوں اس حوالے سے، جو مسئلہ ہے جس پہ یعنی کہ جمہور کا اتفاق ہے، وہ یہ ہے کہ وہ ہمیں جو ہے جس بات پہ ہمارا عمل ہو یا نہ ہو، ہمیں اگلے کو وہ نصیحت کرنی ہے۔ ہمیں یہ ہے آخری بات، کہ ہم نے چاہے ہمارا اس پہ کسی بات پہ ہمارا عمل ہو یا نہ ہو، ہم نے وہ بات آگے پہنچانی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحابہ کرام سے بار بار یہ وعدہ لیا کہ میری جو احادیث ہیں، جو بھی آیت ہو، تم نے آگے پہنچانا ہے اس کو، ٹھیک ہے؟ ایک ہی آیت کیوں نہ ہو، ایک ہی حدیث کیوں نہ ہو، تم نے اس کو آگے پہنچانا ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ بھی بتائی آپ نے فرمایا ہو سکتا ہے جو پہنچا رہا ہے وہ کمتر ہو، اور جس کو پہنچا رہا ہے اس کو زیادہ فائدہ ہو اس سے جو پہنچانے والا ہے، وہ جس کو بتایا جا رہا ہے وہ اس کا زیادہ اس کی سمجھ ہو،
उसको ज्यादा जरूरत हो सकता है, वो शायद उसी मखमसे में हो, शायद वो इसी प्रॉब्लम से गुजर रहा हो। यहाँ मैं ऐसी कितनी बातें कर जाता हूँ, कितनी बातें, और मुझे इतने सारे लोग कहते हैं वो ये तो बड़ा अच्छा हो गया, आपने इतनी मुश्किल हल कर दी, आपने सालों की मुश्किल। हालांकि वो मतलब यहाँ वो कैफियत मेरी नहीं होती, शायद किसी जमाने में हो ऐसी कैफियत, लेकिन वो उसको जरूरत थी। अल्लाह पाक ने मेरे मुंह से वो बात निकलवाई मुझे। अब ऐसे हुआ ना, हम लोग हज की बातें करने लगे तो हमारे जो है वो आमना हज पे जा रही थी, और वो सारी बातें हज हज की आयत आती जा रही थी। यहाँ पे खानदानों में लड़ाइयाँ थी, झगड़े थे, वो सारी आयत और सारे अहादीस जो है वो उसी के हमारे किताब में आना शुरू हो गई। अब मैं उसको रोक भी नहीं सकता, सोच रहा हूँ कि ये सारा कुछ हो रहा है और वो क्या समझेंगे कि ये मैं क्यों ऐसे कर रहा हूँ, लेकिन वो सब अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत होती है। यहाँ लोग क्यों आते हैं हमारे पास, लोग हिदायत लेने आते हैं ना, कुछ सुनने आते हैं यहाँ पे। तो हम लोग तो हक बात ही करेंगे, इससे नहीं कि हमारा कि यार ये जो है ना, ये मैं क्या बात कर रहा हूँ, किसी की साइड लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, तो नहीं ऐसा, बल्कि वो तो हक बात है। अल्लाह ताला मेरी देखो, हमारे ख्वाब में हमारे बुजुर्ग, हमारे नाना दादा बाबा हमारे ख्वाब में आते हैं, जो फोत हो चुके होते हैं, वो हमारे ख्वाब में आते हैं, या फिर हमारे ख्वाब में हमारे मुर्शिद हमारे ख्वाब में आते हैं। मुर्शिद को पता नहीं होता कि मैं ख्वाब में इसके आ गया हूँ, वो क्यों ऐसा होता है। मेरे बाबा को नहीं पता होता कि मैं इसके ख्वाब में गया हूँ। होता क्या है, जो मैं समझाऊं इस बात को, वो ये होता है कि असल में अल्लाह ताला को पता है कि मैं इस बंदे की मानता हूँ, इस बंदे को मैं पहुंचा हुआ मानता हूँ, इस बंदे की मैं मानता हूँ, तो अल्लाह ताला उसके थ्रू, उसकी शबीह में इसकी मिसाल देकर कुरान में मुझे ख्वाब में वो भेज के मुझे समझाते हैं अल्लाह ताला, और मुझे हिदायत देता है। यानी ख्वाब में जो मुर्शिद मेरा, जाहिरी दुनिया में मेरा मुर्शिद है, उस्ताद है मेरा, उसी को ख्वाब में दिखाकर मुझे कोई बात समझा रही होते हैं अल्लाह ताला, उसी की शक्ल में, उसके मुंह से ही। बस समझ रहे हैं। तो ऐसे हो जाता है हमारे साथ। हमें यहाँ पे जो भी हमें पता है हमें दूसरों को पहुंचाना है, ठीक है, हमने इस पे अमल नहीं किया, लेकिन अगले बंदा जो होगा वो सुनेगा तो वो अमल करेगा, और उसका सवाब हमें भी पहुंचेगा फिर। ये बड़ी अच्छी इसकी इसकी अच्छी क्वालिटी है कि अगर आप, मतलब मैंने आज जो चीज सिखा रहा हूं आपको, कल मैं 10 साल के बाद मर जाता हूं, लेकिन यहाँ पर कितने लोग होंगे जो उस पर अमल कर रहे होंगे, तो उनका सवाब भी मुझे पहुंचेगा, सबका। हाँ, मैंने अमल नहीं किया लेकिन वो कर रहे हैं माशाल्लाह से। इसाले सवाब कितना करते हैं। यहाँ कुछ उलमाए कराम बड़े गुस्सा होते हैं, कहते हैं यार जो बंदा जिंदगी में सदका खैरात नहीं करता, जैसे ही वो मरता है देगे पकना शुरू हो जाती हैं जनाब, सोयम हो रहा है, चैलम हो रहा है, और उसकी जनाब देगे पकना शुरू हो जाती हैं। वो बंदा दुनिया में जब तक था अपने पैसे जोड़ जोड़ के रखता था, खैरात ही नहीं करता था, अब वो मर गया है तो उसके पीछे सारे सवाब के लिए देगे चढ़ाओ, दफा करो उसको। क्यों दिन में इस तरह कुरान मजीद का है, जब वो जिंदा था कुरान मजीद को हाथ नहीं लगाया उसने, नाजिरा भी खत्म नहीं किया उसने, साल में भी खत्म नहीं किया उसने कुरान मजीद का, तो अब तुम कुरान मजीद के खत्म दिलवा रहे हो उनके लिए। तो ये भी उनका एक गुस्सा है, और वो अपनी जगह पे बिल्कुल सही है, लेकिन उसका सवाब बहरहाल पहुंचता है बाकायदा तौर पे। और उसको मैयत को अगर आपकी तरफ से मेहरबानी नहीं होगी तो और किसकी तरफ से होगी, वो आपकी तरफ ही देख रहा है, इसलिए हम मेहरबान होते हैं, और वो जिंदा है, हम जिंदा हैं। वो जगह जो जहाँ पे वो चला गया है वो अमल का घर नहीं है, अमल का घर ये दुनिया है जहाँ हम बैठे हुए हैं। तो हम अमल करके उसके अमल नामे को बढ़ाते रहते हैं। हाँ, वो ऐसा हमारे लिए भी होगा, हमारे बाद हमारे आने वाले लोग करेंगे, हमारे लिए करेंगे। हमने तो नहीं किया तो हम ज्यादा करेंगे। तो इमाम हसन बसरी से किसी ने कहा बाजी कि आप जो है वो बेअमल हैं, आप हमें जो है ना वो बातें बताते हैं जो खुद अमल नहीं करते, आप हैं ऐसे। मतलब वो दौर भी बड़ा सख्त दौर था जिसमें हसन बसरी का जो है, जो उनका जब जमाना था, और वो मिंबर पर थे उस वक्त, बड़ा सख्त जमाना था, मुश्किल जमाना था, जैसे आजकल मुश्किल हुआ पड़ा है हमारे हमारे ऊपर भी, इससे शायद ज्यादा होगा वो। अच्छा हुआ क्या कि लोगों ने जब कहा तो आपने फरमाया कि देखो, मैं जो कुछ भी करता हूं तुम्हें उसका नुकसान नहीं है, मैं जो कुछ करता हूं करूं या ना करूं तुम्हें नुकसान नहीं है, मुझे नुकसान है उसका, और मुझे ही फायदा है अपने अमल का। लेकिन मेरी बातें तुम्हें फायदा जरूर देंगी, ये पक्का है। मेरी बातें सुनो, जो मैं कह रहा हूं, मेरे अमल को छोड़ दो कि मेरा अमल है कि नहीं है इस पे, मैं जो बातें कर रहा हूं उसको ले लिया करो और उसको अपने पास जोड़ लिया करो। अभी मैंने आपको इस किताब के बारे शुरू में बताया ना, आपको जो वाकया है ना, वैसे करनी का, कि उन्होंने दांत तोड़ दिए सारे के सारे, कि रसूलुल्लाह की जो है वो मुशाबहत हो जाए और उनकी सुन्नतों पे अमल हो जाए। ये वाकया जो है इसको बहुत सारे मुस्तनद उलमाए कराम ने रद्द कर दिया हुआ है कि ये वाकया नहीं है, वैसे कहीं कहीं भी नहीं है। इसको ख्वाजा फरीदुद्दीन अतार ने लिखा है, और ये 6ठी सदी हिजरी की बात है जब उन्होंने लिखा है पहली दफा। तो उसके बाद मुला लिकारी और बाकी इमाम ज़हाबी सब ने इसका इनकार किया, इमाम शारानी ने खुद भी किया, खुद लिख कर उसके बाद इनकार किया कि हमें इसकी कोई सनद नहीं मिली, कोई बात नहीं मिली। तो अब मैं क्या कह रहा था आपको कि देखो, ये वाकया तो चलो झूठा है, मन गढ़ंत है,
لیکن اس میں میرے روح کا سامان پڑا ہوا ہے کہ مجھے اتباع رسول میں اس قدر ہونا چاہیے، محبت رسول میں اس طرح مجھے جانا چاہیے۔ تو جب بھی آپ کو کسی ولی کا کچھ بھی آپ کو ملا کرے، آپ نے اس کو لے لینا ہے، اپنا حصہ لے لیں اس سے اور باقی چھوڑ دیں آپ۔ یعنی کیلا ہم لیتے ہیں تو چھلکا اتار کے رکھ دیتے ہیں نا، تو آپ چھلکا کو چھلکا ہی سمجھ کے سائڈ پہ کر دو، وہ مزہ لے لو، اس بات کا مزہ لے لو، جو چیز تمہیں چاہیے وہ لے لو، باقی چھوڑ دو تم۔ اسی طرح ہم کرتے ہوتے ہیں، اچھی سے اچھی چیز کے لیے بھی ایسے ہی کرتے ہیں، تو آپ لے لیا کریں بس۔ میں یہی بات کر رہا ہوں باجی کہ ہم لوگوں کی ذمہ داری، ہماری نوکری لگی ہے یہاں پہ۔ میں کل آپ کو یہ سبق نہیں پڑھایا، پتہ ہے میں بالکل ٹھیک تھا لیکن میں نے نہیں پڑھایا۔ یہ کیوں نہیں پڑھایا؟ چونکہ یہ تصوف ہے، یہ ڈائریکٹ اس کا تعلق روح کے ساتھ ہے، اور میری روح مطمئن نہیں تھی کل، میں نے ویسے ہی چھوڑ دیے، میں بیٹھا ہوا تھا لیکن میں نہیں پڑھا سکتا تھا، اور میں آج بھی نہیں پڑھانا چاہتا تھا، لیکن میری ڈیوٹی لگ گئی اور ہم نے اس کو لے لیا۔ میں قرآن پڑھاتا ہوں نا، تو قرآن میرے اوپر اتنا بوجھ نہیں لاتا جتنا اب یہ، جب سے میں نے یہ تصوف والا شروع کر دیا ہے نا، تو مجھے ایسے لگتا ہے جیسے یار کس قدر میں، یعنی کتنا گرا ہوا انسان ہوں میں اپنی نگاہ میں گر گیا ہوں اللہ، جب سے میں نے یہ شروع کر دیا ہے آپ کو یہ تصوف والا۔ اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میں نے پنگا ہی لے لیا ہے یہ کتابیں شروع کرا کے اب، لیکن اب اس کے میں ہماری ڈیوٹی لگی ہوئی ہے، میں کیا کروں؟ میں اب دیکھو بتاؤں، میرے بھائی تھے نا، بیمار تھے بہت زیادہ، ہم سب کے گھروں میں بیمار ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اللہ تعالیٰ نے ہماری ڈیوٹی لگائی ہوتی ہے کہ ان کی بیماری میں ہم ان کا ساتھ نہ چھوڑیں۔ ہم اپنی بیماروں کو دیکھ نہیں سکتے۔ یعنی جب میرا بھائی پہلی دفعہ بیمار ہوا تھا، آج سے کوئی بہت سال پہلے، 15 سال پہلے پہلی دفعہ جب بیمار ہو، تو مجھ سے دیکھا نہیں جاتا تھا، نہ میرے ابو سے دیکھا جاتا تھا، ہم کسی سے بھی دیکھا نہیں جاتا تھا، پہلی دفعہ ہم نے دیکھا ایسے بیمار کو۔ ایسے ہمارے گھروں میں بہت سارے ہوتے ہیں، ہمارے ماں باپ بیمار ہو جاتے ہیں، وہ ہمارے محتاج ہو جاتے ہیں، ہم دیکھ نہیں پاتے ایسے ہٹے کٹے جیدار بندے کو، بیمار صورت میں ہم دیکھ نہیں پاتے بیماروں کو، لیکن اللہ نے ہمیں پیدا ہی اسی لیے کیا تھا کہ ہم ان کی خدمت کریں، ان بیماروں کی۔ اللہ نے ہمیں پیدا کیا تھا یار، سمجھو بات کو۔ کیا بات ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا ہی اسی لیے کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو صحت دی، ہمیں جوانی دی، ہمیں طاقت دی، قوت دی، ہمیں جو پیسہ دیا، ہمیں جو نوکری ملی ہے، ان ضعیفوں کے صدقے سے دیا ہوا ہے، ان کمزوروں کے صدقے سے دیا ہوا ہے، ان محتاجوں کے صدقے سے دیا ہوا ہے، ان سائلین، ان محروموں کے صدقے سے دیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ تو ہم لوگ جو ہیں درمیان، ہم لوگ اب منہ نہیں پھیر سکتے ان لوگوں سے۔ اس زمانے میں کہ جب وہ بیمار ہو جائیں، محتاج ہو جائیں ہمارے، ہمیں ان کو چھوڑ کے نہیں جانا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ رہنا ہے، بس ان کے ساتھ دینا، ہماری نوکری لگی ہے ان کا ساتھ رہنا۔ تو ہم لوگ وہ اپنے پیمپر کو بھی گندا کرتے ہیں، اپنے آپ کو بھی گندا کرتے رہتے ہیں، اور زیادہ بہت سارے مسائل جو ہے نا ان کے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں نہیں چھوڑنا ان کو، کیونکہ ہماری نوکری لگی ہے اس چیز کی۔ تو ہم لوگ یہ جو ہمیں قرآن اور حدیث کا اللہ پاک نے یہ نور دیا ہوا ہے، اللہ پاک، ہم نے بڑے خوشی سے یہ پڑھا، ہم لوگوں نے، ہمیں نہیں پتا تھا کہ ہم کتنا بڑا جو ہے نا بار لے رہے ہیں اپنے سروں پہ، کتنی بڑی ذمہ داری لے رہے ہیں اپنے سروں پہ۔ ہم تو صرف اس کا میٹھا میٹھا دیکھ رہے تھے، ہمیں ابھی جو ہمیں ادا کرنا پڑ رہا ہے، تو واللہ واللہ میری کلاس میں ہم لوگ، میں ایسے میں ایسا نہیں کہ میں کسی کو کم تر سمجھ رہا ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں، اللہ تعالیٰ نہ کرے کہ میرے دل میں ایسا خیال بھی آئے، لیکن ہم لوگ شریعہ کالج میں اتنے سارے لوگ تھے، میرا رول نمبر جو تھا 226 نمبر میرا رول نمبر ہے، میرے بعد بھی لوگ تھے، لیکن ان میں سے اکثریت ہم تین چار لوگ ہیں جو کہ وہ ہم سے لوگ پوچھتے ہیں، مسائل پوچھتے ہیں، اور وہ ہمیں یہی سمجھتے ہیں کہ یار یہ ان ٹچ ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ان ٹچ ہیں فیلڈز کے ساتھ۔ تو وہ اب ہماری ڈیوٹی یہ لگی ہوئی ہے، ہماری پہچان، ہمارا تشخص وہ یہ دین ہے، یہی دین ہے، ہماری نوکری لگی ہے۔ اب ضروری نہیں ہے کہ میں اگر میں کسی کو حیض کے مسائل بیان کر رہا ہوں تو مجھے وہ آنا چاہیے، مجھ پہ وہ گزرنا چاہیے، ضروری نہیں ہے۔ میں نے وہ علم حاصل کیا ہوا ہے جس سے میں رہنمائی کر سکتا ہوں خواتین کی، تو میں کروں گا ان کی۔ حج میں نے نہیں کیا حج، لیکن میں حج جو ہے حج کو سمجھا سکتا ہوں، حج کے مسائل، حج کے کیا کیا اس کے مکروہات ہیں، کیا کیا اس کے مستحبات ہیں، وہ تک بتا سکتا ہوں آپ کو۔ اسی طرح میں زکوٰۃ کے مسائل آپ کو بتا سکتا ہوں، حالانکہ مجھ پہ زکوٰۃ ہے ہی نہیں، میں کسی کو دے ہی نہیں، میں تو لینے والوں میں سے ہوں۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہ نوکری لگی ہے ہماری یہ والی۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے، اگرچہ تصوف میں ہم پورے نہیں اترتے، تصوف کے اصولوں پر ہم لوگ پورے نہیں اترتے، اور ہم لوگ وہ اللہ والے ہیں بھی نہیں، لیکن ہم نے ان جیسے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، ہمارے سر پہ بھی امامہ ہے، ہم نے بھی داڑھی رکھی ہوئی ہے، ہم ہر وقت اللہ اللہ کی بات کر رہے تھے، کچھ قرآن کی آیات پڑھ لیتے ہیں، کچھ عربی کے الفاظ پڑھ لیتے ہیں، تو جس سے ہمارا تشخص یہ بن گیا ہے، اللہ نے ہماری ڈیوٹی لگائی ہے، تو ہم لوگ جتنا بھی آتا ہے ہمیں آگے دینا ہے، آگے پھیلانا ہے اس کو، اور اس کو اپنے پاس خود سے نہیں رکھنا، اپنی کمزوریاں اس میں حائل نہیں ہونی چاہیے، اس
جو ٹرانسفارمیشن ہے اس میں نہیں ہونی چاہیے، درمیان میں نہیں آنی چاہیے، درمیان میں یہ چیزیں رکاوٹیں نہیں آنی چاہیے۔ اس کے بارے میں انشاءاللہ یہ امام غزالی ہماری جو ہے نا رہنمائی فرمائیں گے، ان کی یہ کتاب تصوف، اصل علم جو ہے تصوف کا علم، یہ ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ وہاں اس باتوں تک پہنچائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور راستے آسان کرے گا انشاءاللہ ہمارے لیے۔ امید ہے کہ اتنا کافی ہے ہمارے اس موضوع پر بھی۔ کیا خیال ہے باجی؟ ٹھیک ہے جی اتنا؟ چلیں، بہت شکریہ، جی السلام بالکل علیکم۔ سر، بہت ڈیٹیل کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے آپ نے سمجھایا، بہت ساری ذہنی الجھنیں آپ نے دور کر دی، اور اللہ آپ کو سلامت رکھے، آمین اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے کہ آپ کے ذریعے ہمیں اتنی خوبصورت قرآن کی، تصوف کی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت نصیب ہوتی ہے۔ آپ کا دم ہمارے لیے غنیمت ہے، ہمارے دل سے آپ کے لیے دعا نکلتی ہے۔ اللہ سلامت رہیے، پاک بہت آپ کو شکریہ۔ سلامت رکھے، آمین برکتیں دے، آمین یا رب۔ اور جو کچھ آپ ہمیں عطا کر رہے ہیں اللہ ہمارے عمل میں شامل کرے، اور وہ ضرور آمین کرے گا کہ ہم آمین جو مانگتے ہیں وہ ضرور ہمیں دیتے ہیں۔ اللہ آپ کو آمین زندگی دے۔ آمین آمین، بہت بہت شکریہ۔ شکریہ سر، بہت سلامت رہیں، شکریہ۔ سلامت رہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی سلامت رکھے۔ واللہ میری زندگی آپ لوگوں سے ہے، ایسے ہی بتاتا رہ رہا ہوں کہ مجھے آپ کے ساتھ مزہ ہے کہ میں آپ کو بتا رہا تھا، تو آپ میرے آئینے ہیں، جیسے میرے سامنے آئینے لگے ہوں ایسے، اور میں اس کو پڑھا رہا ہوں، اور خود جو ہے وہ سارا ریفلیکشن میرے اوپر آ رہا ہے، واپس آ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اللہ کرے کہ ہماری توفیقات میں اور بھی اضافہ ہو، ہم اپنے ساتھیوں کو لے کے آیا کریں، اپنے دوستوں کو بتایا کریں، لوگوں کو لایا کریں، جہاں پہ ہم لوگ یہاں پہ بس اللہ رسول کی باتیں ہی کر رہے ہوتے ہیں، 1 گھنٹہ ہی تو ہوتا ہے، اور بہت سارے مسائل ہمارے حل ہو جاتے ہیں۔ تو جو بھی آیا ہے کچھ لے کے گیا ہے یہاں سے الحمدللہ، تو ضرور دوستوں کو لایا کریں، خود بھی آیا کریں، اور اس کو ضائع نہ کریں، ان لمحات کو، ان دنوں کو، ان گھنٹوں کو۔ بڑے مشکل ہوتا ہے ایسے صحبتیں میسر آنا، بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو اس کو غنیمت سمجھیں، اس جوانی کو، فراغت کو، اس پیسے کو، یہاں پہ جو کچھ بھی آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہوا ہے آپ کے پاس، وہ امانت ہے، اور وہ اس کو غنیمت سمجھا کریں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ شکر گزار بندہ بنائے، شکر گزار بندوں کا بھی شکر گزار، اور اللہ کا بھی شکر گزار۔ اللہ تعالیٰ کا ہمارے اوپر بہت سارے احسانات ہمارے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھیے، بہت بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا، آپ نے وقت دیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر سوموار کو ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ یہ ہمارا مل بیٹھنا قبول فرمائے، اور اس کو ہمارے لیے توشہ آخرت بنائے۔ ہم سب کا خاتمہ بالایمان اس کلمے کے ساتھ ہو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔